अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू योर ओन चैनल कहानियन। लिसनर्स, आज जो नॉवल मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो 2 एपिसोड पर मुश्तमिल है। इसका नाम है एक मौसम दिल की बस्ती का। इसकी राइटर हैं हिना असगर। चलिए चलते हैं नॉवल की पहली एपिसोड की जानिब। उसने इंतहाई तहय्युर से उसकी जानिब देखा था, लेकिन वक्त तेजी से हाथों में से रेत की तरह फिसला था। इससे पहले कि वो कुछ समझती, वो उसको फ्रंट सीट पर पटक कर खुद ड्राइविंग सीट संभाल चुका था। प्लीज, मैं तुम्हारी मिन्नत करती हूँ, मुझे जाने दो। मेहरान, तुम्हें कसम है, प्लीज। धमकी, धौंस, लर्जिश और बेजार को रवैये भी असर न कर सके तो वो मिन्नत, खुशामद और इल्तिजाओं पर उतर आई थी। उसने बाकायदा उसके आगे हाथ जोड़ दिए थे। मेहरान ने गर्दन मोड़कर एक उचटती सी निगाह उस पर डाली थी। मेहरान, तुम ऐसा नहीं कर सकते, मेरे वालिदैन मेरा इंतजार कर रहे हैं, प्लीज मुझे वापस छोड़ाओ। वो चीखने लगी थी और उसकी आवाज को दबाने के लिए उसने म्यूजिक ऑन कर दिया था। मेरा इश्क भी तू, मेरा यार भी तू, मेरा दीन भी तू, ईमान भी तू, मेरा जिस्म भी तू, मेरी रूह भी तू। उसने गुस्से में म्यूजिक ऑफ कर दिया था। क्या हुआ, आवाज अच्छी नहीं लगी पठाने खान की? अच्छा है ना, सॉन्ग में अक्सर सुनता हूँ और अब तो ये आवाज, ये अल्फाज दिल के करीब महसूस होते हैं। वो गहरी बोलती नजरों से उसको जांचते हुए बोला था। रेड ऑर्गेन्जा के कामदार लॉन्ग शर्ट और रस्ट चूड़ीदार पजामे में सर पर रेड ऑर्गेन्जा का कामदार दुपट्टा महारत से टिकाया हुआ था और कंधों पर ब्लैक शॉल उसने इर्द गिर्द लपेटी हुई थी। वो एक खूबसूरत गजल की तरह दिलकश और दिलफरेब तरीन नजर आ रही थी। उस पर मस्तजाद इंतहाई नफासत से उसके चेहरे के खदोखाल को मेकअप से संवारा गया था। मेहरान का दिल किसी और ही लय में धड़कने लगा था। उसका चेहरा अजीब सी मकनातीसियत लिए हुए था। स्याह बालों की लटें कैचर से निकलकर दुपट्टे को छू रही थीं। न जाने क्या सहर था उस लड़की में कि वो निकाह डालते ही खुद को बेबस और बेखुद महसूस करता था। अजीब लताफत और शगुफ्तगी भरा वजूद था। वो ज़ब्त तहम्मुल की तमाम तनाबें थामे हुए थी। वो बज़ाहिर किसी चट्टान की तरह अपनी जगह कायम और दायम थी, लेकिन उसका अंदर किसी गिरती हुई इमारत के मलबे की तरह बोसीदा और शिकस्त खोर्दा हो गया था। मेहरान, प्लीज गाड़ी मोड़ लो, मुझे मेरे घर पहुंचा दो, तुम्हें अल्लाह का वास्ता। वो बेख्तियार होकर उसके करीब से रखाई थी और अपने दोनों हाथों से उसके बाजू थामते हुए बोली थी। मेहरान के वजूद में बर्क की रोशनी सरायत कर गई थी। उसने एकदम से ब्रेक लगाई थी। क्या चाहती हो, एक्सीडेंट कर दूं? इस तरह छुओगी तो हार्ट फेल हो जाएगा मेरा खुशी के मारे। वो इल्तिफात की गहरी नजरें उस पर जमाए हुए था। वो एकदम से पीछे हट गई थी। उसने कार दोबारा स्टार्ट कर ली थी। जब कार शहर की हुदूद से बाहर निकल आई थी तो उसका दिल ज़ब्त के तमाम पैमाने छोड़ चुका था। उस पर यह सोच कर ही लर्जा तारी हो गया था कि रात के इस पहर वो उसको कहाँ ले जाएगा और उसके साथ क्या करेगा, जबकि उसके माँ बाप बेताबी से उसका इंतजार कर रहे होंगे। डबल रोड के दाएं बाएं सब्ज घना जंगल शुरू हो गया था। पब्लिक बूथ पर लगे बल्ब की रोशनियों ने उसके दिल में मजीद वसवसे और अंदेशे पैदा करना शुरू कर दिए थे। हम कहाँ जा रहे हैं मेहरान? प्लीज मुझे घर छोड़ दो, मेरे घर वाले परेशान हो रहे होंगे, प्लीज। उसके लहजे में इस्तफसार था, डर था, खौफ की परछाइयां थीं। इस्तराब और इस महाल की बुलंदोबाला कुव्वतें थीं जिन्होंने उसको बुरी तरह से जकड़ा हुआ था। खौफ ने उसके चेहरे को सुर्ख रंग की चादर उड़ा दी थी। आंखें तहय्युर से फटी हुई थीं। हम वहां जा रहे हैं जहां हम दोनों के अलावा और कोई नहीं होगा, सिर्फ तुम और मैं होंगे, और काफी दिनों तक हम दोनों को कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। वो बगैर लगी लिपटी बोला था। उसके अल्फाजों में सफाकी थी और लहजे में जीत का जुनून सर उठा रहा था। उसके अल्फाजों ने आयशा के रोम रोम में सनसनी सी दौड़ा दी थी। देखो, मैं तुम्हें बता रही हूँ, जैसा तुम सोच रहे हो ऐसा कभी नहीं हो सकता, ना मैं ऐसा कुछ होने दूंगी। ये जबरदस्ती तुम्हें महंगी पड़ेगी। बेबसी की इंतहाओं पर आकर उसकी आंखें छलक पड़ी थी।
دل انجانے ڈر کی آماجگاہ بن چکا تھا، لیکن مقابل پر تو جیسے کوئی اثر ہی نہیں ہوا تھا۔ وہ مسکرا رہا تھا، گنگنا رہا تھا، اور اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کا منہ نوچ ڈالے۔ اس نے آخری حربے کے طور پر ایک بار پھر سے اس کے بازو پر اپنا ہاتھ رکھ دیا تھا۔ مہران، تمہیں میری قسم ہے، پلیز مجھے چھوڑ دو، پلیز۔ وہ ملتجی نگاہوں سے اس کو دیکھ رہی تھی، جبکہ مہران نے سرد سے اپنا بازو کھینچ لیا تھا۔ مان وہ اس کی بات پر عمل ہی نہ کر بیٹھے۔ وہ اس کے رویے پر اندر ہی اندر پیچوتاب کھا کر رہ گئی۔ جیسے جیسے وہ کار آگے بڑھاتا جا رہا تھا، اس کا دل ڈوبتے سورج کی مانند لمحہ لمحہ بجھتا جا رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ گاڑی کو موڑ دے۔ دونوں جانب درختوں کے جھنڈ تھے، مقامی آبادیاں بہت دور دور تھیں۔ آخر تم بتاتے کیوں نہیں ہو؟ کیوں لے جا رہے ہو مجھے؟ کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ اس کا سب جواب دینے لگا تھا۔ یہ سفر انتہائی اعصاب شکن تھا کہ اس جیسی مضبوط اور پر امید لڑکی بھی تیورا کر رہ گئی تھی۔ صبر کرو میری جان، صبر کرو، سب پتہ چل جائے گا، وہ سرمستی میں بولا تھا۔ اس کی آنکھوں سے جھانکتے جذبوں نے عائزہ کے تن بدن میں چنگاریاں سی بھر دی تھیں۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا اس پر چیل کی طرح چپٹ پڑے، اپنے ناخنوں سے اس کا منہ نوچ ڈالے۔ وہ ایسا کر گزرتی اگر جان چھوٹ جانے کی مبہم سی امید بھی اس کے اندر سر اٹھاتی۔ میری جان، تم میری ہو، میں تمہارا ہوں، مجھ پر بھروسہ رکھو، یقین کرو مجھ پر، تمہاری عزت اب میری عزت ہے، میری وجہ سے تمہاری عزت پر کوئی حرف نہیں آئے گا۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا، میں جس سے محبت کرتا ہوں اس کی خاطر پوری دنیا سے لڑ سکتا ہوں، اس کے لیے اپنی جان جوکھوں میں ڈال سکتا ہوں، بندوقوں اور تلواروں کے سایوں سے گزر کر حاصل کر سکتا ہوں۔ اب تمہیں یقین دلا رہا ہوں، اپنی سچائیوں کا، اپنے جذبوں کا ایک سمندر ہے جو میرے اندر موجزن ہے، دیکھو گی تو حیران رہ جاؤ گی۔ اس کا لہجہ ٹھوس تھا، لیکن وہ اس کے الفاظوں اور جذبوں کی سچائی سے بالکل متاثر نہیں ہوئی تھی۔ اس لمحے صرف اپنے گھر اور خاندان کی جگہنسائی کے متعلق وہ سوچ رہی تھی۔ اپنے لب و لہجے کو استحضائیہ پن سے آراستہ کر کے وہ بولی تھی، ایک بزدل اور کمزور کردار کے حامل انسان کے منہ سے ایسی باتیں بالکل اچھی نہیں لگتی۔ تم ڈاکو ہو، راہزن ہو، کسی بھی قماش کے انسان ہو، لیکن محبت، عزت، احترام کے جذبوں سے نابلد ہو۔ اگر اتنے ہی بہادر تھے تو مجھے روڈ سے نہیں بلکہ میرے گھر والوں کے سامنے سے لے کر آتے، تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلتا کتنا دمخم ہے تم میں، کتنے بہادر ہو تم۔ بے بسی کی انتہاؤں نے اس کا لہجہ گلوگیر کر دیا تھا۔ جوں جوں کار آگے بڑھ رہی تھی، اس کا دل سوکھے پتے کی مانند لرزتا جا رہا تھا۔ وہ بے ساختہ مسکرا دیا تھا۔ محترمہ، میں اگلی بار انشاءاللہ آپ کو ان کے سامنے سے ہی لے کر آؤں گا، خاطر جمع رکھو، میں ڈرنے والا نہیں ہوں کسی سے، جب پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ ویسے بھی تم تو میری جان ہو، میری زندگی ہو، میری روح کا حاصل ہو، میرے غموں کا مداوا ہو۔ تمہارے لیے میں ایک عالم سے لڑ سکتا ہوں۔ تمہارے گھر والے کیا چیز ہیں؟ تمہارے آغا، بابا جان، تایا جان، تمہارا بھائی یا تمہارا کزن، مختصر سا خاندان، ان سے لڑنے کے لیے میں اکیلا ہی کافی ہوں۔ وہ مذاق اڑانے والے انداز میں بول رہا تھا اور عائزہ کا دل دوبارہ سے ڈوبا جا رہا تھا۔ اس کے ضبط کا پیمانہ معمولی سی چوٹ پر چھلک جانے کو بے تاب ہوتا تھا۔ کجا اتنی بڑی سچویشن میں بھی وہ دلیری سے بولی تھی۔ موت کا خوف رفع ہو گیا تھا۔ وہ اپنی بزدلانہ فطرت کے برعکس بہت بہادر دکھائی دے رہی تھی۔ مغلوب ہونے کی سب قوتیں سرد پڑ گئی تھیں۔ اندرونی جنگ اور حالات نے اس کو مضبوطی عطا کر دی تھی۔ آؤ میری جان، ہماری منزل آ گئی ہے۔ وہ گاڑی بند کر کے اس سے مخاطب ہوا تھا۔ خوف کی تند تیز لہروں نے اس کے اعصاب چٹخا دیے تھے۔ عائزہ نے ایک طائرانہ سی نگاہ ادھر ادھر ڈالی۔ آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف گھنا جنگل تھا، نیم تاریکی سی چھائی ہوئی تھی۔ سامنے لگے پول پر لٹکتا بلب اپنی ناکافی روشنی بکھیر رہا تھا۔ رات کے دھندلکے گہرے سے گہرے ہو گئے تھے۔ سڑک کا اختتام ہو چکا تھا اور اس کا اختتام پر صرف سرخ عمارت تھی جس کے سامنے اس نے گاڑی روکی تھی۔ وہ اپنی بے بسی پر روتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں لگا کاجل پھیل چکا تھا، آنکھیں لہو رنگ ہو رہی تھیں اور دل کسی اتھا گہرائیوں میں ڈوبتا جا رہا تھا۔
میں ہرگز نیچے نہیں اتروں گی، چاہے تم کچھ بھی کر لو، مجھے واپس چھوڑ کر آؤ ورنہ میں چیخ چیخ کر لوگوں کو جمع کر لوں گی۔ وہ دیدہ دلیری سے بولی تھی۔ اس کا یوں بولنا مہران پر خمار سا طاری کر دیتا تھا۔ اس کو چھوڑ دینے کا تصور بھی سوہانے روح تھا۔ وہ ملتجی نگاہوں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ اس کا ٹوٹا بکھرا ہرنی کی طرح متوج وجود اس کو کڑے امتحان میں ڈال رہا تھا، لیکن وہ نچلا لب دانتوں تلے دبا کر نظریں چرا گیا تھا۔ وہ ان آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انکار کرنے کا حوصلہ پیدا نہیں کر سکتا تھا۔ اس کو انکار کرنا اس کو اپنے اختیار سے باہر لگتا تھا، تو کسی دوسرے کے ساتھ اس کو سوچ کر ہی اس پر وحشت سوار ہو جاتی تھی۔ سانسوں کی تنابیں کھچنے سی لگتی تھیں، جنگ و جدل کی قوتیں سر اٹھانے لگتی تھیں۔ ہا ہا ہا، شوق پورا کر کے دیکھ لو، لیکن میری جان، یہ گیدڑوں کے علاوہ اور کوئی تمہاری مدد کے لیے نہیں آئے گا، وہ کہہ کر کار سے نیچے اترا تھا اور اس کی سائیڈ والے ڈور کے شیشے پر اپنے دونوں ہاتھ جما کر قدرے جھک کر بولا تھا، اگر اپنی مرضی سے نیچے نہیں اترو گی تو پھر میری باہوں میں اندر جاؤ گی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے دروازہ کھول دیا تھا، جبکہ وہ اچھل کر پیچھے ہٹی تھی، پھر تنک کر بولی تھی، میں خود نیچے اتر سکتی ہوں۔ اس کے بے ساختہ انداز پر وہ مسکرا دیا تھا اور سائڈ پر ہو گیا تھا۔ بہت اچھی بات ہے، اگر اسی طرح کہنا مانتی رہی تو پھر ہم بہت اچھی زندگی گزارنے لگیں گے انشاءاللہ۔ اس کے باہر آتے ہی مہران نے سرت سے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا، مبادا وہ بھاگنے کا قصد نہ کر لے۔ اس کے لہجے کی بناوٹ اور آنکھوں کے تبسم نے عائزہ کی پیشانی ارقالود کر دی تھی۔ آئیے میڈم، اندر چلیے، ہمارا سویٹ ہوم آ گیا ہے۔ ایک ہاتھ سے اس نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا اور دوسرے ہاتھ سے اس نے عمارت کا دروازہ کھولا تھا، جبکہ عائزہ کا دماغ پھک سے اڑ گیا تھا۔ وہ کسی صورت اندر جانے کو تیار نہیں تھی، اس لیے کتنی ہی بار وہ ہاتھ چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن مقابل کی گرفت مضبوط تھی۔ اس نے اب اس کا ہاتھ چھوڑ کر اس کا بازو پکڑ لیا تھا۔ اس کی چال میں عجیب سی سرشاری تھی۔ وہ کسی فاتح کی طرح چاقو چوبند تھا، جیسے اس کو ابھی ابھی اپنی فتح ملنے کا ادراک ہوا ہو۔ سرمستی نے اس کا عضو عضو گلنار کر دیا تھا، جبکہ عائزہ کسی مفتو کی طرح سر جھکائے ہوئے تھی۔ شکست خوردہ سی چٹکتے اعصاب نے اس کے رہے سہے اوسان بھی خطا کر دیے تھے۔ پلیز مہران، مجھے معاف کر دو، مجھے چھوڑ دو، واپس لے چلو، میں تمہارے پاؤں پڑتی ہوں۔ وہ آنن فانن اس کے قدموں میں جا بیٹھی تھی۔ یہی آخری حربہ تھا جس نے مہران کو حواس باختہ کر دیا تھا۔ وہ اس کو جھکانا چاہتا تھا، سر نگوں دیکھنا چاہتا تھا، لیکن اتنا بھی نہیں کہ پستیوں میں گر کر وہ یہ بھی بھول جائے کہ بہرحال اس دل کی وہ مالک اور حکمران ہے۔ اس نے ایک دم سے جھک کر اس کو کھڑا کر دیا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ اس کے کندھوں پر تھے۔ پلیز عائزہ، مجھے شرمندہ نہ کرو، یہ میرے بس میں نہیں ہے۔ تم نہ پیچھے ہٹتی نہ مجھے یہ سب کچھ کرنا پڑتا۔ ایک راستہ جو بالکل سیدھی طرح منزل کو جاتا تھا، اس کو پرپیچ اور پرکٹھن تم نے بنایا ہے۔ تمہاری ضد اور مسلسل ہٹ دھرمی نے مجھے یہ سب کر گزرنے پر مجبور کیا ہے۔ جس انسان کو اپنے ساتھ ہر پل ہر سیکنڈ پایا ہو، محسوس کیا ہو، اس کے دور چلے جانے کا احساس بھی سہانے روح ہوتا ہے۔ تم نے تو مجھے فون کر کے بغیر کسی ہیلو حجت کے کہہ دیا تھا کہ تمہیں بھول جاؤں، کیونکہ اب تم اپنی پھپھو کے بیٹے سے شادی کر رہی ہو۔ لیکن یہ میں جانتا ہوں کہ 2 دن میں نے کس طرح اذیت کے پولیس رات سے گزارے ہیں، کس طرح میں نے انگاروں پر لوٹتے ہوئے وقت گزارا ہے۔ میں جانتا ہوں یا میرا خدا، وہ اس کو عمارت کے اندر لے آیا تھا، جبکہ آگے کے حالات و واقعات کو سوچ کر ہی عائزہ کے وجود سے جان نکلتی جا رہی تھی۔ اس کو جب ہوش آیا تو اس نے خود کو بیڈ پر پڑا پایا۔ کسل مندی سے اس نے کروٹ لی تھی اور اگلے ہی پل سارے محسوسات کو جمع کرنے کے بعد حالات کی گمبھیرتا کو سمجھ گئی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی تھی۔ سامنے ہی وہ چیئر پر بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے ایک ٹیبل تھی جس پر کھانے کے لوازمات سجے ہوئے تھے۔ وہ کسی معمول کی طرح نہ صرف چائے ناشتہ کر رہا تھا بلکہ اخبار بھی پڑھ رہا تھا۔ اخبار پڑھ رہا ہوں، شاید کہیں تمہارے اغوا کی خبر چھپی ہو، وہ استہزائیہ انداز میں بولا تھا۔ اس کی بے حسی اور لا تعلقی پر وہ تلملا کر رہ گئی تھی۔ وہ اپنے اندر
غصے کے جوار بھاٹے کو بامشکل دبا رہی تھی۔ صبح کی کرنوں کی چھن چھن کر آتی روشنی کمرے کے نیم تاریک و خوابناک ماحول کو درہم برہم کر رہی تھی۔ صبح کے ہو جاتے ہی اس کی جان کو ادھموا کر دیا تھا۔ صبح ہو چکی تھی جبکہ وہ ابھی بھی آدھی دلہن بنی ہوئی تھی۔ رات کا گزر جانا بھی اس کی رسوائی کے دروازے کو وا کر گیا تھا۔ وہ جانتی تھی اب اس کے نام کے ساتھ کیسی کیسی کہانیاں بنائی گئی ہوں گی، کس کس کا نام جوڑا گیا ہوگا، اس کے کردار کو الزامات کی بارش میں کس طرح سے داغدار کیا گیا ہوگا۔ یہ سب سننے دیکھنے سے پہلے کاش وہ مر جاتی اور وہ جس نے اس کو بدنامیوں کے اس غار میں دھکیلا تھا مطمئن اور شادمان سا ناشتہ کر رہا تھا۔ وہ کسی بفری ہوئی شیرنی کی طرح بیڈ سے نیچے اتری تھی، لیکن اگلے ہی پل نقاہت و کمزوری کے غلبے سے وہ تیورا کر بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ اتنا ظلم نہ کرو اس ننھی سی جان پر، پہلے ہی نازک سی ہو، مزید غصہ کرو گی تو رہی صحیح کیلوریز بھی برن ہو جائیں گی۔ ابھی تو کئی مراحل ہیں جن سے گزرنا ہے تمہیں۔ پوٹ کر اس کے قریب آ کر بیٹھا تھا۔ عائزہ کا جی چاہا اپنے لمبے ناخن اس کے خوبصورت چہرے پر گاڑ دے، اس کو اذیت کے اس پولیس رات سے گزارے جس سے اس کی جان گزر رہی تھی۔ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا ہے مہران؟ میرے ماں باپ تو ذلت کے اس دوزخ میں جل رہے ہوں گے جس میں تم نے ان کو اتارا ہے۔ کل رات میری منگنی تھی اور آج کے بعد کوئی میرا ہاتھ تک نہیں تھامے گا۔ میں کیسے دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنی پارسائی ثابت کروں گی؟ وہ ٹوٹے بکھرے لہجے میں بولی تھی۔ میں کروں گا تم سے شادی، میں وہ آنکھیں نکال دوں گا جو تمہاری جانب اٹھیں گی، وہ انگلیاں توڑ دوں گا جو تمہارے کردار کی جانب رخ کریں گی۔ اس کی آنکھوں میں چمکتی روشنی دیکھنے کے نئے انداز نے اس کے ارد گرد خطرے کے الارم بجانا شروع کر دیے تھے۔ اس کو اس درجے پر آ کر خوف اور حالات کی سنگینی کا احساس شدت سے ہو رہا تھا کہ اب اس کے ہاتھ پیر کپ کپانے لگے تھے۔ ایک دم سے مہران کا خوف اس کی رگوں میں سرایت کرتا جا رہا تھا۔ کیا چاہتے ہو تم؟ یہ بتاؤ، وہ خود پر قابو پا کر بولی تھی۔ تمہیں چاہتا ہوں 1000 بار سے زیادہ بتا چکا ہوں، وہ دیدہ دلیری سے کہہ کر اٹھا تھا اور دوبارہ صوفے پر جا بیٹھا تھا۔ ناشتہ کر لو، تمہیں اس کی بہت ضرورت ہے۔ میں تھوکتی ہوں تم پر اور تمہارے ناشتے پر، وہ اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے بولا تھا۔ کافی عرصے بعد دل بھر کر کھانا کھا رہا ہوں، اگر رات تمہیں نہ لے کر آتا تو شاید صدمے اور بھوک سے بے ہوش ہی ہو جاتا۔ کاش تم مر جاتے، میں صبر کر لیتی۔ اس طرح کی ذلیل حرکت کر کے تم مجھ سے ڈائلاگ بول رہے ہو، شرم آتی ہے تمہیں؟ وہ غضبناک ہو کر بولی تھی، لیکن مقابل ایسے مسکرا رہا تھا جیسے کوئی من پسند بات سنی ہو۔ اور رہی بات مجھ پر تھوکنے کی، تو ابھی تھوکتی ہو، کچھ عرصے بعد اصرار کرو گی کہ میں ناشتہ تمہارے ساتھ کروں گی۔ انشاءاللہ وہ دن کبھی نہیں آئے گا، وہ بھڑک کر بولی تھی۔ مجھے میرے گھر چھوڑ کر آؤ ذلیل انسان، ورنہ یہاں تمہیں میری لاش ملے گی۔ وہ انتہائی سکون اور سرشاری سے صوفے سے ٹیک لگائے محویت سے اس کی حرکات و سکنات کا جائزہ لے رہا تھا۔ نظریں یوں ساکت اور منجمد تھیں جیسے محو عبادت ہو۔ تمہارا مقصد کیا ہے؟ تم ہو، اور یہ بات تم جانتی ہو۔ تمہیں اپنانا چاہتا ہوں ہمیشہ کے لیے، اس طرح کہ تمہارے چھن جانے کا وہمہ تک نہ رہے۔ اس لیے مولوی اور گواہوں کو بلا رہا ہوں تاکہ ضابطے کی کارروائی آج ہی مکمل ہو سکے۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گے، میں اپنے گھر والوں کی مرضی کے خلاف کچھ نہیں کروں گی، سمجھے؟ میں آج ہی تمہیں اپنے نکاح میں لانا چاہتا ہوں۔ جانتا ہوں بہت پہنچ ہے تمہارے اپنوں کی، تمہیں ڈھونڈنے کی جستجو میں لگے ہوں گے۔ میں نے بھی ان کو ناکوں چنے نہ چبوا دیے تو میرا نام مہران خان نہیں ہوگا۔ اس نے ایسے بات کی جیسے وہ کوئی معمول کی بات کر رہا ہو، جبکہ اس کی باتیں سننے کے بعد دہشت سے عائشہ کا رواں رواں کانپ رہا تھا۔ یہ انجام تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا۔ اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے تھے۔ تو یہ منصوبہ ہے تمہارا، اسی لیے مجھے اغوا کر کے لائے ہو؟ اس کی ہراساں نگاہوں میں ڈوبتی بے بسی اپنے عروج پر تھی، آواز میں کپ کپاہٹ تھی جو جسم میں خون بن کر دوڑنے لگی تھی، جبکہ مقابل بے نیازی سے صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے چائے کا
دوسرا کپ پی رہا تھا۔ آپ نوش فرمائیں گی؟ پی لو، کچھ دیر بعد زندگی کا ایک اہم فیصلہ ہونے جا رہا ہے، یہی توانائی آگے چل کر کام آئے گی۔ وہ ایک کپ میں چائے ڈال کر اس کے قریب آ بیٹھا تھا۔ پی لو، اب مجھ سے کیا شرم۔ اس نے چائے کا کپ اس کے ہونٹوں کے قریب کرنا چاہا تھا، لیکن وہ بپھری ہوئی شیرنی کی طرح اس پر الٹ پڑی تھی۔ اس نے چائے کا کپ پیچھے کی جانب جھٹکا تھا، جو کہ تیزی سے مہران آفریدی کے کپڑے خراب کر گیا تھا اور ساتھ ہی زمیں پوش ہو گیا تھا۔ مہران خان کرنٹ کھا کر کھڑا ہو گیا تھا۔ ست شکر گرم چائے ہے، تیزاب نہیں، ورنہ میرا کیا ہوتا؟ وہ کپڑے جھاڑتا شرارت سے بولا تھا، جبکہ وہ ایک دم سے اٹھ کر اس کے مقابل آ کھڑی ہوئی تھی۔ مجھے میرے گھر چھوڑ کر آؤ ورنہ اچھا نہیں ہوگا، وہ چلائی تھی۔ میرے گھر والے پریشان ہوں گے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی مہران۔ وہ روحانسی ہو گئی تھی، جبکہ اس کے چیخنے چلانے کا بھی مہران پر مطلق کوئی اثر نہیں ہوا تھا، بلکہ وہ مطمئن لہجے میں بولا تھا، تب کہاں تھے تمہارے گھر والے جب تم ان کی ناک کے نیچے مجھ سے میل ملاقاتیں کرتی تھی، گھنٹوں مجھ سے فون پر باتیں کرتی تھی؟ حقیقت تو یہ ہے کہ مس عائزہ، مجھ سے دل بھر چکا ہے تمہارا، لیکن یہ بات بھول گئی تھی تم کہ کوئی آوارہ منش گلی چھاپ لڑکا نہیں ہوں میں، جو تم سے افیئر چلانے کے بعد کسی اور کو ڈھونڈ لوں گا۔ قول و فعل کے لیے میں جان بھی لے سکتا ہوں اور دے بھی سکتا ہوں۔ وہ ایک ایک لفظ چبا چبا کر بولا تھا، اس کی آواز میں شیر کی سی دھاڑ تھی۔ پلیز تم مجھے گھر چھوڑ دو، میں کوشش کروں گی کہ گھر والوں کو تمہارے لیے منا لوں، بلکہ میں ان کو منا لوں گی۔ تم ایک بار مجھے گھر چھوڑاؤ، میرے والدین پریشان ہو رہے ہوں گے۔ وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی تھی، مس عائزہ، تمہارے بہانے، تمہارے وعدے، تمہاری بے اعتنائیاں میں بہت دیکھ چکا ہوں، سہ چکا ہوں، آزما چکا ہوں۔ اب مزید نہیں، فیصلہ آج اور ابھی ہوگا، یا تو مجھ سے نکاح کر لو ورنہ یہی ساری عمر رکھوں گا، اور ایک بات ذہن میں اچھی طرح سے بٹھا لو، میں تمہیں ایسے ہی اپنے ساتھ نہیں رکھوں گا، بلکہ آج رات تمہارے ساتھ گزاروں گا اور ہر رات گزاروں گا۔ اسی اسیری میں ہی تمہیں تمام عمر گزارنا ہوگی۔ نکاح کر لو گی تو فوراً تمہیں خود چھوڑ کر آؤں گا، میں وعدہ کرتا ہوں۔ وہ جواب طلب نظروں سے اس کو دیکھنے لگا تھا۔ وہ تھوک نکل کر بولی، میں تم سے کمٹمنٹ کرتی ہوں، میں کسی سے منگنی نہیں کروں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے، تم مجھے بس میرے گھر چھوڑاؤ۔ وہ اس کے مقابل آ کھڑی ہوئی تھی۔ مہران اس کو دیکھ کر ایسے مسکرایا تھا جیسے کسی بچے کی بات پر مسکرایا ہو۔ بے وقوف سمجھتی ہو مجھے یا بے وقوف بنانا چاہتی ہو؟ کئی بار بتا چکا ہوں، اب تمہارے پاس صرف 3 گھنٹے ہیں، اچھی طرح سوچ لو پھر بتانا، جب تک میں اپنی حالت درست کر لوں۔ آخر آج میرا نکاح ہے، وہ کہہ کر چلا گیا تھا، جبکہ عائزہ کا رو رو کر برا حال ہو گیا تھا۔ جی تو محترمہ، کیا سوچا پھر آپ نے؟ نیم تاریک کمرے کا دروازہ کلک کی آواز سے کھول کر وہ اندر داخل ہوا تھا۔ اس نے بورڈ پر لگے بٹنوں میں سے ایک دبایا تھا۔ ایک دم سے کمرہ روشنی میں نہا گیا تھا۔ وہ بیڈ پر گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ اس کی آواز سن کر اس نے اپنا چہرہ اوپر اٹھایا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ اس کی آنکھوں کا کاجل گالوں پر بہہ کر اس کو ایک عجیب سی کشش عطا کر گیا تھا۔ وہ بے ساختہ یکٹک اس کو دیکھنے لگا تھا۔ ماشاء اللہ، حسن تو قیامت ہے میرے محبوب کا۔ اپنے ہی دل میں خود کو مخاطب کیا۔ اس کے سامنے کہتا تو پھٹنے کا اندیشہ ہوتا، جبکہ وہ اس وقت خونخوار شیرنی کا سا روپ دھارے ہوئے تھی۔ تو کیا سوچا ہے محترمہ نے؟ کس حیثیت سے رہیں گی؟ بیوی یا پھر؟ آگے تم خود سمجھدار ہو۔ اس نے دانستن بات ادھوری چھوڑ دی تھی، جبکہ عائزہ کی خاموشی کو وہ جانچ رہا تھا، لیکن کسی بھی نتیجے پر پہنچنا اس کے لیے اسد مشکل تھا، کیونکہ وہ کتنی ہی بار اس کو کمال مہارت سے دغا دے گئی تھی اور وہ بے وقوف بھی بن گیا تھا۔ لیکن اب کی بار اگر وہ اس کی باتوں میں آ گیا تو اس کو عائزہ سے ہی ہاتھ دھونا پڑے گا، جبکہ عائزہ کو چھوڑنے کا تصور ہی سہانے روح تھا۔ مجھے صرف 2 دن کا ٹائم دے دو، میں اپنے گھر والوں کو رضامند کر لوں گی۔ اگر 2 دن میں ان کو منا نہ سکی تو پھر تم جو کہو گے میں کروں گی، وہ بھیگے روحان سے لہجے میں بولی تھی۔
आंखों से बहते अश्क तवातर से उसके गाल भिगो रहे थे। मिस आयशा, नाउ टाइम इज ओवर। मैं गवाहों और निकाह ख्वाह को अंदर बुला रहा हूँ। अगर तुम इनकार करोगी तो मैं कसम खाता हूँ तुम ऐसे घर नहीं जाओगी। मैं तुम्हें निकाह के बगैर इस्तेमाल करूंगा। ये बात तुम भी जानती हो। मैं कौलो फेल पर जान दे सकता हूँ। वो सख्त कीर लहजे में बोला था। प्लीज मेहरान, ऐसा ना करो, तुम्हें कसम है। जब तुम मुझसे मोहब्बत करती हो तो निकाह करने में क्या हर्ज है? इसमें कोई कबाहत नहीं है। मैं अपने घर वालों को रजामंद कर लूंगा, लेकिन बहरहाल तुम्हें अभी निकाह करना होगा मुझसे। और अभी वो कुछ कहना चाहता था कि दरवाजा बजाकर एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ था। मेहरान खामोश हो गया था। निकाह ख्वाह आ गया है, क्या अंदर ले आऊं? वो मेहरान से इजाजत तलब कर रहा था, जबकि मेहरान जांचती निगाहों से उसको देख रहा था। वो सर झुकाकर बैठी थी। वो चेयर घसीट कर बेड के करीब ले आया था और उस पर बैठते हुए बोला था, आयशा, मौके की नजाकत को समझो। अब दोपहर का 1 बज रहा है। निकाह होने के बाद भी तुम्हारे घर पहुंचते पहुंचते काफी टाइम हो जाएगा। अगर इनकार करोगी तो मैं तुम्हें इसी जगह पर छोड़कर चला जाऊंगा, ये परवाह किए बगैर कि इस वीरान जगह में तुम्हारे साथ क्या होता है। निकाह ख्वाह आ रहा है, अब फैसला तुमने करना है। सोचने समझने का टाइम खत्म हो गया है। शहजाद, बुला लो निकाह ख्वाह को, उसने करीब खड़े लड़के से कहा था। कुछ लोग कमरे में दाखिल हो गए थे और आयशा का सर मजीद झुक गया था। निकाह शुरू हो गया था और देखते ही देखते तकदीर ने उससे आनन फानन इतना बड़ा फैसला करवा लिया था। न उसके हाथ कपकपाए थे, न दिल कांपा था, और आंखों से बहते अश्क तो कब के सूख चुके थे। अब मुंह मीठा करवाया जा रहा था। मेहरान के दोस्त उसको मुबारकबाद दे रहे थे। सब मुबारकबाद के बाद यके बाद दीगरे कमरे से चले गए थे। उनके जाने के बाद वो धीमे कदमों से उसके करीब आ रुका था। क्या तुम मुंह मीठा नहीं करोगी? बहरहाल ये हम दोनों की ख्वाहिश थी। वो मिठाई का डब्बा उसके करीब लाकर बोला था, जबकि उसकी आंखों से आंसू रवां थे। मुझे मेरे घर छोड़ाओ मेहरान, उसने भीगे हुए लहजे में कहा था और उठ खड़ी हुई थी। लेकिन मेहरान ने मिठाई के डब्बे से एक गुलाब जामुन उठाकर उसके मुंह के करीब किया था। प्लीज, मेरे लिए। उसने गुलाब जामुन उसके सामने किया था। मुझे तंग ना करो प्लीज, वो रूहान से लहजे में बोली थी, लेकिन वो मेहरान ही क्या जो किसी की बात सुन ले। उसने गुलाब जामुन जबरदस्ती उसके मुंह में डाला था और आधा बचा हुआ हिस्सा अपने मुंह में डाल लिया था। ऐसा करो, ये शॉल ओढ़ लो, काफी सर्दी है और तुमने कोई स्वेटर भी नहीं पहना। वो उसके सरापे को जांचती हुई नजरों से देखते हुए बोला था। उसकी नजरों से आयशा को एकदम से बहुत हिजाब सा महसूस हो रहा था। उसने एक गर्म शॉल उसके हवाले की थी, जो उसने बगैर किसी बहसो मुबाहसे के अपने गिर्द लपेट ली थी, क्योंकि उसको वाकई सर्दी लग रही थी। उसने लरसती हुई उंगलियों से बेल का बटन दबाया था। कुछ ही देर बाद आरिफ ने दरवाजा खोला था। आयशा, कहाँ से आ रही हो तुम? उसको देखकर वो गजबनाक लहजे में बोला था। कुछ होश भी है कि हम सब की क्या हालत हुई है? वो मजीद कुछ कहता, उसका दिमाग तेजी से तारीकी की जानिब सफर करने लगा था। वो तेवराकर वहीं ड्राइंग रूम के फर्श पर गिर पड़ी थी। जब उसको होश आया था, अपने सिरहाने बीबी जान को बैठे हुए पाया था। वो उसका सर दबा रही थी। सबाहत फुप्पो उसके बेड के करीब चेयर रखे तस्बीह पढ़ रही थी और साथ ही साथ उमर लाला की बात भी सुन रही थी। उमर लाला और आरिफ सामने ही खड़े थे। उनके मुतवक्का सवाल जवाब का सोच कर ही उसकी जान अथमुई हो रही थी। अम्मी जान और उस्मा सूप का बाउल लिए कमरे में दाखिल हुई थी। उसको आंखें खोलता देखकर उसकी जानिब आई थी। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? अम्मी ने पुरशफकत लहजे में पूछा था। तुम हॉस्पिटल से फोन कर देती, मैं खुद तुम्हें लेने आ जाता, उमर लाला सरस से बोले थे। सबाहत फुप्पो ने हाथ उठाकर उसको बोलने से मना कर दिया था, जबकि वो इस्तेजाब भरी नजरों से उनको देख रही थी, ऐसे जैसे उनकी बात का मफहूम समझने से कासिर हो। वो उसके करीब आ गए थे और उन्होंने शफकत से उसके सर पर हाथ रखा था। सुबह डॉक्टर तस्लीम का फोन आया था कि तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया है।
बज़ाहिर कोई फ्रैक्चर नहीं हुआ, लेकिन दहशत की वजह से तुम बेहोश हो गई थी और होश में आने के बाद हॉस्पिटल वालों से कहकर मुझे फोन करवाया। मैं जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचा, पता चला कि तुम्हें डिस्चार्ज कर दिया गया है। आगा जान की तबीयत तो रात ही को खराब हो गई थी, आराम कर रहे हैं अब। तुम्हें किसने कहा था कि सैलून से बाहर आओ? फरहत और उस्मा आ रही थी ना, फिर क्या जरूरत थी शुतर बेमहार बाहर आने की? अम्मी जान ने डांटा था, जबकि वो हैरान थी कि ये काया पलट कैसे गई। वो रुसवाई के तौक, मुस्तकबिल के काले अंधेरे सब यकायक कैसे छट गए थे, जबकि बाकी सब उसको आराम का कहकर कमरे से निकल गए थे, जबकि उसकी आंखें एकदम से अश्कबार हो गई थीं, उसकी रूह तक हल्की फुल्की हो गई थी। यकीनन ये कहानी मेहरान खान ने ही सुनाई होगी। अगली रात उसका मोबाइल मुसलसल बजता रहा था। काफी देर तक जब फोन करने वाला नहीं थका तो चारों नाचार उसको फोन ऑन करना पड़ा था। कैसी हो जाने मेहरान? दूसरी जानिब मेहरान की गंभीर आवाज सुनकर उसका हलक अंदर तक कड़वा हो गया था। फोन क्यों किया है? वो गुस्से से बोली थी, जबकि वो उसके गुस्से को नजरअंदाज करके बोला था। कोई अपनी बीवी को फोन क्यों करता है? जाहिर सी बात है, खैर खैरियत मालूम करने के लिए फोन किया है। कैसी हो? क्या कर रही हो? वो इंतहाई दोस्ताना लहजे में बोल रहा था। ठीक हूँ, उसने मुख्तसर सा जवाब दिया। जानती थी कि अगर जवाब ना दिया तो वो यूं ही सर खाता रहेगा। देख लो मिसेस, बचा लिया मैंने तुम्हें। मोहतरमा, मैं जानता हूँ तुम्हारे घर वाले किस फैमिली से बिलोंग करते हैं, इसलिए तुम्हें अगवा करने से पहले ये प्लान बना लिया था। तस्नीम मेरी रिलेटिव हैं, डॉक्टर हैं। मैं जानता था कि निकाह तो तुम मुझसे कर ही लोगी, इतना तो जान गया हूँ तुम्हें। और फिर तुम्हें बखैर आफियत घर भेजकर पहली वाली पोजीशन भी तो फराहम करनी थी। मैं नहीं चाहता था कि तुम्हारे किरदार पर कोई हल्का सा भी छींटा पड़े। तुम मेरी इज्जत हो और अपनी इज्जत पर हम लोग जान लेने और देने से भी दरेग नहीं करते। वो बोल रहा था और जाने क्यों आयशा के दिल में उसके लिए मौजूद बदगुमानी की तबीज गर्द आहिस्ता आहिस्ता मिटती जा रही थी। वो उसको सुन रही थी, जबकि आंखें अभी भी किसी गैर मरई नुक्ते में उलझी हुई थीं। मेहरान, तुम जानते हो इस सब का क्या अंजाम होगा? ये सोच कर ही मेरा रुआ रुआ दहशत में मुब्तला हो जाता है। मेरा सांस रुकने लगता है। मेरे घर वाले कदीम सोच रखने वाले रिवायती लोग हैं। वो कभी गैर जात, गैर खानदान, गैर लोगों में मुझे नहीं ब्याहेंगे। इसकी कई मिसालें मेरे सामने मौजूद हैं, जिनसे पहलू तही नहीं कर सकती। इस अंजामकार को सोचकर ही मेरा वजूद अनदेखे शिकंजों में जकड़ने लगता है। आयशा ने अपने दिल के तमाम खदशात उसके सामने रख दिए थे। हम मना लेंगे उनको, तुम टेंशन न लो, वो इत्मीनान से बोला था। ये बताओ, खाना भी खाया है या नहीं? खा लूंगी, उसने जैसे उसको टालना चाहा था। अच्छा, आज ऐसा करता हूँ, अपनी पसंद का कुछ भेजता हूँ, वो खा लो। इसी बहाने तुम्हें देख भी लूंगा, वरना कल से तुम्हें देखने और बार बार देखने की ख्वाहिश दिल में उठ रही है। क्या करूं, इस ख्वाहिश को मजीद नहीं दबा सकता। क्या मतलब? क्या कह रहे हो? मैं नहीं समझी। वेट, इसका जवाब 15-20 मिनट बाद देता हूँ। उसने फोन बंद कर दिया था और ठीक 25 मिनट के बाद आरिफ किसी लड़की को उसके कमरे में ले आया था। एक कतई अनजान लड़की हाथों में 2-3 शॉपर लिए खड़ी थी। आरिफ जा चुका था। कैसी हैं आप? वो इंतहाई खुशगवारी से बोली थी, जबकि आयशा के चेहरे पर अभी भी तसबसब की लकीरें उभरी हुई थीं। सॉरी, मैं नहीं जानती आपको, आयशा ने लाताल्लुकी से कहा था। जानती तो मैं भी नहीं हूँ आपको, लेकिन मेहरान लाला ने ऑर्डर दिया है कि जाओ अपनी भाभी से मिलाओ और उसको खाना खिलाओ। वैसे आप हैं तो काफी गुड लुकिंग। वो इंतहाई बेतकल्लुफी से उसके बेड पर उसके सामने बैठकर खाना निकाल रही थी। मुझे किसी के घर में, खुसूसन किसी के रूम में घुसकर इस कदर बेतकल्लुफी दिखाने का हरगिज शौक नहीं है, लेकिन आपके हस्बैंड ने फरमाया है कि मेरी मिसेस को खाना खिलाओ और खाते हुए आपकी सेल्फियां लेकर आऊं, तो आप सरद से खा लें ताकि मैं जा सकूं। उसने राइस विद सैलेड प्लेट में डालकर प्लेट उसके हवाले की थी, जो उसने बगैर कुछ कहे थाम ली थी। तभी अपनी रो में बगैर नॉक किए उमर लाला अंदर आए थे और अंदर इंतहाई बेतकल्लुफी से आयशा के बेड पर पराजमान लड़की को देखकर ठिठक कर
वहीं दरवाजे में इस्तादा हो गए थे। मेहरान की बहन ने फौरन से नजरों का जाविया बदल लिया था। मेरी दोस्त है लाला, आपको कोई काम था? आयजा ने हद्दुल इम्कान अपना लहजा नॉर्मल करने की सही की थी। सबाहत फुप्पो का फोन आया था, तुमसे बात करना चाह रही थी, बात करा दूं? वो उनसे इजाजत मांग रहे थे। उस वक्त उनको अपनी सिचुएशन सख्त ऑकवर्ड लग रही थी। जी करा दें। आयजा के कहने पर उमर ने आगे बढ़कर फोन उसको दे दिया था और एक सरसरी सी निगाह उस पर डाल ली थी, जो कि अपने मोबाइल से खेलने में मगन और मुनहमिक थी। सबाहत फुप्पो से चंद बातें करने के बाद उसने फोन ऑफ करके उमर लाला को दे दिया था। उमर लाला फोन लेकर कमरे से चले गए थे। मैं आपकी नंद हूँ, मेरा नाम सबरीना है और मैं फाइन आर्ट्स की स्टूडेंट हूँ। अब आप जल्दी से ये खा लें, भाई का फोन पे फोन आ रहा है। असल में भाई मुझे छोड़कर गए हैं, ये कहकर कि एक राउंड लेकर आता हूँ। एक राउंड तो जल्दी में उन्होंने कब का ले लिया होगा। वो अपने भाई की बेताबी का मजाक उड़ा रही थी, जबकि एक लम्हे को तो आयजा भी चेप गई थी। हम कल गांव जाएंगे, इसलिए उसने धीमे से कहकर उसकी तस्वीर बनाई थी। आयजा सर झुकाए जाने किन सोचों में गुम हो गई थी। इस खामोशी को सबरीना के मुसलसल बजते फोन ने खत्म किया था। उसने फोन ऑन करके कान से लगा लिया था। जी, ज्यादा खा तो नहीं रही हैं? देख रही हैं? जी जी, बना ली हैं। अगर आप कहें तो बात भी करवा सकती हूँ, लेकिन बदले में न्यू मोबाइल लूंगी। ठीक है, मैं करवाती हूँ, लीजिए बात करें। उसने यकायक फोन आयजा के हवाले कर दिया था। उसने हिचकिचाते हुए फोन थामा था और कान से लगा लिया था। जी तो जाने मेहरान, क्या हालचाल है? खाना तो खा लें, जरा जान आ जाएगी, फिर मिलकर हालात का मुकाबला भी तो करना है ना। सुन रही हो? वो उसकी तवील खामोशी से ठिठका था। जी, उसने हौले से कहा था। माशाअल्लाह, सदके जाऊं इस ताबेदारी के मोहतरमा। इतनी फरमाबरदारी ना दिखाया करें, हौल उठते हैं दिल में कि ये वही माजी वाली आयशा हैं या कहीं से इम्पोर्ट करवाई जा रही हैं। अपना ख्याल रखना, हम कल गांव जा रहे हैं, 2-3 दिन में आ जाएंगे। उसने बात समेटी थी। उसको अल्लाह हाफिज कहकर वो फोन बंद कर चुका था। उसने फोन सबरीना को दे दिया था। सबरीना चली भी गई थी, जबकि उसकी खामोशी नहीं टूटी थी। मेहरान ने अपनी ताकत के बलबूते पर उससे इतना कुछ करवा लिया था कि मुस्तकबिल में होने वाले नुकसानात और तबाहकारियों पर एक नजर भी नहीं डाली थी, जबकि आगे का सोचकर ही आयशा का सांस रुकने लगता था। कैसी लगी है तुम्हें तुम्हारी भाभी? ड्राइविंग के दौरान मेहरान ने पूछा था, और कल रात से सबरीना से नॉन स्टॉप किया जाने वाला ये कोई 75वां सवाल था, जिसका जवाब वो कभी इख्तिसार से तो कभी लंबी तमहीद बांधकर दे चुकी थी। अच्छी हैं, लेकिन बहुत सहमी सहमी और खामोश सी लगी हैं। आयशा पर किया जाने वाला ये मुख्तसर सा तबसरा था, जो सबरीना ने आखिरकार मेहरान के गोश गुजार कर ही दिया था, वरना हकीकत तो ये थी कि उसको आयशा का सहमा हुआ और घबराया हुआ अंदाज देखकर अपने भाई पर सख्त ताव आया था, और उनके घर का माहौल देखकर उसको मुकम्मल यकीन हो चला था कि आयशा कभी भी मेहरान का साथ नहीं दे पाएगी। लेकिन वो ये सब मेहरान लाला से कहकर उनके हौसले पस्त नहीं करना चाहती थी। जब वो खुद हकीकत को तस्लीम करने से कासिर थी, तो वो क्यों इस कयास आराई में उनको उलझाती? अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, नई नई बात है, इसलिए तुम्हें ऐसा लग रहा है, वरना कसम से तोप चीज है आयजा। उसकी साफ कोई और जुर्रतमंदाना अंदाज़े बयां से तो मैं भी घबरा जाता था। तभी तो मैंने फैसला किया था कि शादी करूंगा तो सिर्फ आयशा से। उसकी मुदल्लिल गुफ्तगू पर सबरीना ने कोई तबसरा नहीं किया था। ये बताओ, तुमने उसकी ज्यादा पिक्स नहीं बनाई? खुदा को माने लाला, पूरी 10 पिक्स बनाई हैं। अब वो एक ही एंगल में तो बैठी थी, तो मैं क्या करती? खैर, ऐसी भी कोई बात नहीं है, हर पिक में वो बहुत डिफरेंट नजर आ रही है। मेहरान उससे कतन गैर मुतफिक था। इंसान को देखने का तरीका कार आना चाहिए, बस, वो मुस्कुराते हुए कह रहा था, जबकि सबरीना उसकी जुमानी बात को बिल्कुल नहीं समझी थी। वो यूं ही बातें करते अपने इलाके में दाखिल हुए थे। मेहरान ने अपना सेल ऑफ कर दिया था, क्योंकि बाबा जान और दादा जान को सख्त नापसंद था कि हर वक्त फोन पर लगा जाए, इसलिए आते ही वो मोहतात हो जाता था। गेट पर ही उसको सिकंदर खान नजर आ गए थे। वो किसी से बात कर रहे थे।
मेहरान ने कार वहीं रोक दी थी और बाहर निकल आया था। वो उनसे बगलगीर हुआ था, जबकि सबरीना बाहर नहीं निकली थी। सिकंदर ने उसको अंदर जाने का कहा था और वो दोबारा से कार में आकर कार स्टार्ट कर चुका था। उसने कार पोर्च में खड़ी कर दी थी। सबरीना फट से बाहर निकली थी। मान मेहरान की आवाज पर वो बेसाख्ता रुकी थी। सबरीना, याद रखना, ये सीक्रेट तुम्हारे और मेरे दरमियान है। जी लाला, मैं जानती हूँ, आप बेफिक्र रहें। वैसे भाभी इतनी अच्छी भी नहीं है। वो उसको चिढ़ाकर अंदर दाखिल हो गई थी, जबकि मेहरान के लब आयशा के तस्वुर से खुद ब खुद मुस्कुरा दिए थे। इतने दिनों बाद आए हैं मेरे बच्चे, आज मैं खाना इनकी पसंद का बनाऊंगी। बोलो मेहरान, क्या खाओगे? अम्मी जान पूछ रही थीं, जबकि मेहरान कसलमंदी से सोफे पर सर रखे नीम दराज हालत में लेटा हुआ था। सबरीना सिद्रा से बातें कर रही थी। जो दिल चाहे बना ले अम्मी, दादी जान और बीबी गुल कहाँ हैं? मान उसको ख्याल आया था। सब तुम्हारे चचा के घर गई हैं, मिलाद है। ऐसा करो तुम भी सलाम करके आ जाओ, वरना तुम्हारी चची को बातें बनाने का मौका मिल जाएगा। दादी के कान भरेगी। अम्मी जान हमेशा अपनी देवरानी के लिए यही जबान इस्तेमाल करती थी। लाला चले जाएं, हो सकता है कोई पसंद ही आ जाए। सिद्रा के कहने पर सबरीना शरारत से हंसती थी। मेहरान ने फौरन से सबरीना को घूरा था। इसको क्या जरूरत है किसी को देखने की? चचा का दामाद बनेगा, मेरी अनमता बनेगी इस घर की बहू। अम्मी जान के कहने पर जहां सबरीना सटपटाई थी, वहीं मेहरान खान का हलक अंदर तक कड़वा हो गया था। लाला कहाँ है? और सैफ भी नजर नहीं आ रहा। उसने मौजू तब्दील करना चाहा। वो दोनों भी वही हैं, तुम भी चले जाओ, सलाम करके आ जाओ। अच्छा नहीं लगता, वो कहेंगे कि तुम गांव आ गए और उनसे मिले भी नहीं। जानते तो हो अपनी चची की अदावत को। जी अच्छा अम्मी जान, मैं जाता हूँ। वो मारे बांधे उठ खड़ा हुआ था। वो अपने गेट से निकलकर जूं ही चचा का गेट क्रॉस करके अंदर दाखिल हुआ था, वहां एक जमे गफीर सा था। बाहर देगें बन रही थीं। कुछ लड़के खड़े थे जो मुस्ताती से काम करवा रहे थे। उनमें फिरोज भाई और सैफ भी शामिल थे, जबकि सामने ही औरतों के लिए इंतजाम किया गया था। अब उसको किसी तौर अंदर जाना मुनासिब नहीं लग रहा था। तभी चचा जान औरतों के लिए मखसूस जगह से बाहर आए थे। उसने आगे बढ़कर उनको सलाम किया था। वो उससे बातें करने में मगन हो गए थे। सामने ही खवातीन बैठी थीं। अच्छा खासा पर्दे का इंतजाम था, लेकिन एक तरफ को पर्दा सरकाया हुआ था ताकि मेहमान खवातीन अंदर बआसानी जा सकें। अनमता, देखो तेरा कजन आया है। लड़कियों के दरमियान बैठी अनमता को एक कजन ने मुतवज्जा किया। सच? कहाँ है? उसने बेचैनी और बेयकीनी से सामने देखा था और तभी वो उसको सामने खड़ा हुआ नजर आया था। उसके दिल की धड़कनें एकदम से बेतरतीब हो गई थी। ऐसे लग रहा था जैसे सारा लहू गालों पर आ समाया हो। वो उसको एकटुक देख रही थी, हत्ता कि काफी देर तक अनमता की नजरें उसका तवाफ करती रह गई थीं। वो बातें करके जा चुका था और अपनी बेताबी पर वो खुद ही हंसती थी। पढ़ाई कैसी जा रही है सबरीना बेटा? दादा ने खाने के दौरान अचानक से सबरीना से पूछा था। अक्सर खाना खाने के दौरान खामोशी रहती थी। बहुत कम गुफ्तगू की जाती थी, क्योंकि दाजी को खाने की मेज पर बातें करना सख्त नापसंद था। जी दाजी, बहुत अच्छी जा रही है, उसने मुख्तसर सा जवाब दिया था। और मेहरान बेटा, इस दफा कोई नई किताब, कोई नई पेंटिंग नहीं आई तुम्हारी? बहुत जल्द दाजी, मेरी पेंटिंग की नुमाइश होगी वजीरिस्तान में, आपको साथ लेकर चलूंगा इंशाअल्लाह। और किताब अभी इब्तिदाई मराहिल में है। बीबी गुल की तबीयत ठीक नहीं है, 2 दिन से वो अपने कमरे से नहीं निकली। दादी जान ने जैसे दाजी को मुतला करना चाहा था, लेकिन उनको उस वक्त बीबी गुल का जिक्र सख्त बुरा लगा था। उनके चेहरे के जाविये एकदम से तब्दील हो गए थे। मैं उसको शहर ले जाऊंगा, डॉक्टर के पास, और क्या करना है उसका, उन्होंने सख्त कीर लहजे में कहकर बात खत्म कर दी थी। और उन्होंने दोबारा से अपनी तवज्जो अपने पोतों की जानिब मरकूज कर ली थी। फिरोज खान, मेहरान और सैफ से बातें करते हुए वो बीबी जान को जितने सफाक
اور سنگ دل لگے تھے کبھی اتنے نہیں لگے تھے۔ وہ کس طرح سے اپنی بیٹی سے پہلو تہی کر سکتے تھے، حالانکہ وہ ایک جیتی جاگتی انسان تھی۔ حالات کی ستم ظریفیوں نے اس کو ذہنی الجھاؤ میں مبتلا کر دیا تھا۔ وہ جب بھی بی بی گل کے متعلق ان سے بات کرنا چاہتی تھی، وہ یوں ہی سنگ دلی کا مظاہرہ کر جاتے تھے۔ السلام علیکم گھر والوں، دادی جان کو سلام اور دادا جان کو پیار۔ اننتا کی چہکتی ہوئی آواز نے ایک دم سے وہاں چھائی یاسیت کو شگفتگی میں تبدیل کر دیا تھا۔ وہ تھی ہی ہوا کا جھونکا جو جہاں جاتی تھی فضا کو معطر کر دیتی تھی۔ اور کزن کیسا حال چال ہے؟ تم تو نظر بھی نہیں آتے، وہ اس کے مقابل کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے ہوئے بولی تھی۔ میں تو کبھی کبھار نظر آ ہی جاتا ہوں، محترمہ ہی ویکینڈ منانے ننیال گئی ہوئی تھی، کبھی خالہ کے گھر تو کبھی کسی ٹرپ پر۔ اس نے چوٹ کی تھی کیونکہ پچھلے ویکینڈ وہ گھر نہیں تھی۔ خیر ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں گھر پہ ہی ہوتی ہوں، بس تمہاری قریب کی نظر کمزور ہے۔ کیوں بی بی جان؟ اس نے اپنی بات کے اختتام پر بی بی جان کی تائید چاہی تھی۔ جانتی تھی کہ اگر غلط بھی بولے گی تب بھی بی بی جان اس کی ہی حمایت کریں گی۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ چچا کے ہاں شادی کے کافی عرصے بعد پیدا ہوئی تھی۔ اس کے بعد ایک ہی بیٹا تھا فیض، لیکن جو حیثیت دونوں گھروں میں انمتا کو حاصل تھی وہ کسی کو بھی حاصل نہیں ہو سکی تھی۔ یہی وجہ تھی سدرا اور سبرینا جو بات گھر والوں کے سامنے کہتے ہوئے ہچکچاتی تھی، وہ بے دھڑک کہہ ڈالتی تھی اور اس کی بات کا کوئی برا بھی نہیں مانتا تھا۔ سچ کہہ رہی ہے، میری بچی گھر ہی تھی۔ بی بی جان نے فوراً سے اس کی سائڈ لی تھی، جبکہ مہران نے اپنا سر تھام لیا تھا۔ لیجیے دادی جان، آپ نے اس بار بھی پارٹی بدل دی ہے۔ آپ میری پارٹی میں ہیں، داجی اس کی پارٹی کا حصہ ہیں، وہ شرارت آمیز لہجے میں بولا تھا۔ برخوردار، تم بھی مجھے اتنے ہی عزیز ہو جتنی کہ یہ، داجی فوراً سے بولے تھے۔ میں جانتا ہوں، ویسے بھی یہ تو کسی اور کو عزیز ہے، کیوں لالا؟ مہران نے شرارت سے فیروز لالا کو کہا تھا، جو یکٹک انمتا کو کافی دیر سے دیکھے جا رہے تھے۔ اس کی بات پر گڑبڑا گئے تھے، وہ اس کو گھورنے لگے تھے۔ محفل میں سرگوشیاں الاؤڈ نہیں ہیں کزنز، انمتا نے ٹوکا تھا۔ محترمہ فیروز لالا تمہاری بدخواہیاں کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کتنا بولتی ہے یہ انمتا۔ میں نے کب کہا؟ فیروز لالا سٹپٹا گئے تھے۔ انہوں نے غصے میں مہران کو گھورا تھا، جبکہ انمتا نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ میں مان ہی نہیں سکتی، فیروز لالا میرے متعلق ایسا کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ یہ تو تم ہو جو ہر وقت میرے پیچھے پڑے رہتے ہو۔ اس کے وثوق سے کہنے پر فیروز لالا مسکرا دیے تھے۔ خبردار جو تم نے میری بیٹی کو کچھ کہا ہو تو۔ امی جان نے سرت سے اس کی سائڈ لی تھی۔ کہاں جاؤں؟ ان محترمہ کے لیے تو گھر کا ہر فرد ہی دیوانہ ہے، وہ فیروز لالا کے کان میں بولا تھا۔ شرم کرو مہران، انمتا کا مذاق اڑا رہے ہو؟ جبکہ مہران کھانسنے لگا تھا، فیروز لالا اس کو گھورنے لگے تھے۔ لو بیٹا پانی پی لو۔ بی بی جان نے پانی کا گلاس اس کو دیا تھا، جو کہ اس نے ہونٹوں سے لگا لیا تھا۔ بی بی گل، آپ یہاں لان میں کیا کر رہی ہیں؟ وہ رات گئے دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے کے بعد گھر آیا تھا۔ صحن میں بی بی گل کو گھومتا دیکھ کر وہ ٹھٹک گیا تھا۔ ایسا ایک بار نہیں، کئی ہزار بار ہوا تھا، جب بی بی گل کو عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہوئے سب دیکھتے تھے۔ بعض اوقات ان کی حرکتیں سب کے لیے ناقابل برداشت ہو جاتی تھیں، خاص طور پر چیخنا چلانا، سڑکوں پر بھاگنا۔ ایسے حالات میں ان کو سنبھالنا مشکل ہو جاتا تھا۔ سب خاموش تماشائی سا کردار ادا کرتے تھے۔ اب تو سب لوگوں نے ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا تھا۔ وہ کیا کرتی تھیں، کہاں آتی جاتی تھیں، سب نے اس بات کا ازحد نوٹس لینا چھوڑ دیا تھا۔ مہران کو ان سے دلی ہمدردی ہوتی تھی۔ میں اس کو دیکھنے آئی ہوں، اس کو تلاش کر رہی ہوں، شاید مل جائے، وہ بہکے لہجے میں بول رہی تھی۔ الجھی بکھری گریسفل سی پھپھو عجیب مخمصوں میں الجھی ہوئی تھی۔ میں اس کو ڈھونڈنے آئی تھی، اس کا دودھ بھی بنانا ہے، پتہ نہیں کہاں چھپ گیا ہے، کب سے آوازیں دے رہی ہوں، دیکھو لان میں پتہ نہیں کہاں چلا گیا ہے، تم بلاؤ، تمہاری بات مان لے گا۔ وہ لان میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ وہ ایسے کیا مسائل تھے جس کو سلجھانے کی کسی نے اب تک کوئی کوشش نہیں کی تھی؟
बल्कि उनको इस मझधार में बेयारो मददगार छोड़कर अपनी जिंदगियों में मस्तो मगन हो गए थे। वो सोचता हुआ बीबी गुल की तरफ बढ़ा। मैं समझाऊंगा उसे, आप चलें अंदर, बाहर बहुत सर्दी है। वो उनको कंधों से थाम कर आगे बढ़ने लगा था कि कुछ कदम आगे चलने के बाद वो एकदम से रुक गई थीं। उन्होंने पीछे मुड़कर देखा था। मेहरान, वो आ गया है, मुझे बुला रहा है। देखो शरारती, वो खड़ा है। वो उसके बाजू झटक कर अंधाधुंध लॉन की जानिब भागी थी। बीबी गुल, वहां कोई नहीं है, मत जाए वहां। वो उनके पीछे भागने लगा था, लेकिन उनमें उस वक्त जाने कौन सी कुव्वत, कौन सी ताकत आसमाई थी कि लॉन से अब उन्होंने गेट की जानिब भागना शुरू कर दिया था। वो गेट क्रॉस कर गई थीं। मेहरान भागता हुआ गेट से बाहर आया था। वो सड़क पर अंधाधुंध भाग रही थी और उस भागने में उनकी चादर भी समीपोस हो गई थी। उसने इंतहाई तेज रफ्तारी से भागते हुए उनको जा लिया था। उनकी चादर रास्ते में ही गिर गई थी। कहाँ भागी जा रही हैं? वो उनको पकड़कर हाँफता हुआ बोला था। इंतहाई तेजी से भागने की वजह से उसका तनफ्फुस बेएतदाल हो गया था। कौन हो तुम? छोड़ो मुझे, मुझे जाना है, वो मुझे बुला रहा है, छोड़ो मुझे। वो उसकी बाहों में चीख रही थी। बीबी गुल, तमाशा क्यों बना रही हैं? घर चलें, वो उनको झंझोड़ते हुए बोल रहा था। तभी सामने से सैफ और फिरोज लाला शायद बीबी जान को ढूंढते हुए आए थे, लेकिन करीब आते ही मेहरान को देखकर उनके कदम खुद ब खुद सुस्त पड़ गए थे, जबकि बीबी जान चीख चिल्लाकर बेसुध हो गई थीं। सैफ ने उनकी चादर उठाकर उनको उड़ा दी थी। वो तीनों उनको घर ले आए थे, लेकिन उनकी इस हालत को देखकर मेहरान का दिल मकदर हो गया था। जूं जूं वक्त आगे सरक रहा था, उनकी बीमारी संगीन शक्ल अख्तियार करती जा रही थी। क्या हाल चाल है मोहतरमा? मैं याद ना करता तो आपको तो मेरी याद भी नहीं आनी थी। वो टेरेस पर खड़ा था और उसको फोन कर रहा था। काफी देर बैल जाने के बाद उसने फोन उठाया था और हमेशा की तरह सदमेदी से उसके सलाम का जवाब देने के बाद वो फिर से मराकबे में चली गई थी। मौसम कैसा है शहरे यारा का? मेहरान ने एक बार फिर उसको छेड़ा था। ठीक है, वो बमुश्किल बोली थी। सर्दी बहुत है, उसने कयास आराई की थी। नहीं, ठीक है बस, वो मिनमिनाई थी। कमाल है, वहां सर्दी नहीं है और मोहतरमा ने इतना सर्द लहजा अपनाया हुआ है, और मैं यहाँ गांव की ठिठरा देने वाली सर्दी में टेरेस पर खड़े होकर बात कर रहा हूँ। सर्दी लग गई फिर? तो क्यों खड़े हो, कमरे में जाओ। वो बेसाख्ता मुतफक्किर लहजे में बोली थी। उसकी फिक्र में डूबी बेसाख्ता आवाज पर वो निसार ही हो गया था। इसलिए जाने मन के अंदर सिग्नल नहीं आते और तुमसे बगैर बात किए सो जाना ऐसा मुमकिन ही नहीं है। ये बताओ, अब तबीयत कैसी है? नाराजगी दूर हुई या जूं की तू मौजूद है? मुझे बहुत डर लगता है मेहरान। फुप्पो अगर मंगनी के लिए आ गई फिर क्या होगा? वो खदशात से पुर लहजे में बोली थी। तो जाने मन सिर्फ मंगनी होगी, जबकि मैं तो स्टैंप लगाकर अपने नाम कर चुका हूँ तुम्हें, इसलिए बेफिक्र हूँ। अब अंदेशे वहमे मुझे नहीं सताते, वगरना तो हर वक्त डरता रहता था। गांव तक आता था तो इसी डर में वक्त गुजरता था कि कहीं पीछे से कुछ हो ना गया हो और मैं सारी उम्र हाथ मलता न रह जाऊं। खैर, हाथ मलने वालों में से तो नहीं हो तुम, वो इस्तेज़ाइया अंदाज में बोली थी। ये तो 100% दुरुस्त कहा है तुमने। अपनी मोहब्बत को किसी के साथ सोचकर ही मैं पागल होने लगता था। अगर कोई ऐसा वाकया हो जाता तो गोली मार देता तुम्हें भी और खुद को भी। वो शिद्दत जज्बात में आकर बोला था, लेकिन उसकी साफ गोई ने आयशा को किस कदर मुतफक्किर किया था, क्योंकि वो अपने खानदान और अपने घर के माहौल को अच्छी तरह जानती थी। वो किसी तौर भी अपने घरेलू माहौल से सरताबी नहीं कर सकती थी। मुझे नींद आ रही है, वो बोली थी। मेरा चैन, मेरा सुकून, सब कुछ लूट कर तुम कैसे सो सकती हो? मैं सोता हूँ तो तुम्हारा चेहरा आंखों के आगे आ जाता है। जागता हूँ तो हमा वक्त तुम्हें देखने की ख्वाहिश सर उठाती है। देखने से याद आया, एक अपनी तस्वीर तो सेंड करो प्लीज। नहीं, अभी कैसे भेजूं? वो सख्त तसब्बुब के आलम में बोली थी। क्यों क्यों नहीं भेज सकती हो? मैं शौहर हूं तुम्हारा, हक है मेरा तुम पे।
तुम्हें देख सकता हूँ, हत्ता के छू भी सकता हूँ। छू तो नहीं सकता लेकिन देख तो सकता हूँ ना। दिल चाह रहा है तुम्हें देखने को। उसकी बातों ने उसकी कान की लोएं तक सुर्ख कर दी थी। अल्फाज हलक में ही फंस गए थे। प्लीज सेंड कर दो। मेरा दिल नहीं चाह रहा। क्यों? दिल क्यों नहीं चाह रहा? मेरा तो चाह रहा है। फौरन भेजो वरना मैं बात नहीं करूंगा। उसने धमकी दी थी। फिर बोला, तुम तो यही चाहती हो ना कि बात ना करूं मैं तुमसे। वो शिकवा जवाब शिकवा खुद ही कर रहा था। मुझे बहुत अजीब लग रहा है मेहरान। क्यों अजीब? क्यों? गैर हूँ या नामहरम हूँ जो अजीब लग रहा है? प्लीज भेजो। किसको क्या भेजने को कह रहे हो? आवाज उसके अकब से आई थी। उसने ठिठक कर मुड़ कर देखा था। अनमता की इस बेमौके की एंट्री ने उसको सख्त बदमजा कर दिया था। अच्छा आप जल्दी से भेज दो, मैं चेक करूंगा, बाय। उसने फौरन बात समेटी थी और फिर से अनमता की जानिब मुतवज्जा हुआ था। जी तो मोहतरमा, मैं पूछ सकता हूँ इस कदर ठिठरा देने वाली सर्दी में आप टेरिस पर क्यों तशरीफ लाई हैं? तुम्हें तलाश करते हुए आई हूँ टेरिस पर, वो दूबदू बोली थी। वही तो पूछ रहा हूँ, खैरियत? मुझे क्यों तलाश किया जा रहा है? वो पैंट की जेबों में हाथ डालते हुए उसके थोड़ा करीब हुआ था। अनंता का दिल और ही लय में धड़कने लगा था। क्यों? क्या मैं तुम्हें यूं ही नहीं ढूंढ सकती? वो अपना लहजा हद्दुल इम्कान नॉर्मल करते हुए बोली थी, जबकि झुकी झुकी पलकें सब रास फाश कर रही थी। कर सकती हो, लेकिन इस वक्त तुम्हारी आंखों में जो रंग बिखरे हुए हैं ना, वो कोई और ही दास्तान सुना रहे हैं। ऐसा लगता है कि आंखों में बिखरे रंगों के पीछे कुछ फैला हुआ है जो छुपाने की सही की जा रही है। वो मायनेखेज अंदाज में बोला था और अनमता का चेहरा सुर्ख पड़ गया था। तो क्या ये जानता है कि मैं इससे? ये सोचते ही उसको मेहरान से उस लम्हे एकदम से हिजाब महसूस हो रहा था। तो तुम्हें कैसे पता चला कि मैं? वो हल्की से बोली थी। मोहतरमा, मैं तो मुखालिफ पार्टी के चैनो सुकून लुट जाने की वारदात से भी वाकिफ हूँ। वो जुमानी लहजे में बोलते हुए फिरोज लाला की अचानक आमद पर बेसाख्ता हंसने लगा था। बल्कि अब तो रूबरू बात भी हो सकती है, दास्तानें सुनाई जा सकती हैं, सुनी जा सकती हैं। फिरोज लाला ने उसको घूरा था। मुझे ताई जी बुला रही हैं, मैं उनके पास जा रही हूँ, वो तेजी से कहकर चली गई थी, जबकि मेहरान उसकी बौखलाहट पर हंस दिया था। क्या कह रहे थे तुम? फिरोज लाला ने उसके कंधों पर बाजू दराज करते हुए घूर कर पूछा था। लाला, मैं स्लो कहानी को बढ़ाना चाहता हूँ। और मेरे भाई की अपनी कहानी का क्या हाल है? मोहतरमा ने बहादुरी पकड़ी, या फिर अभी तक वही हाल है? बस लाला, मोहतरमा ऐसी डरी सहमी रहती हैं कि क्या बताऊं। मुझसे ऐसे बात करती है कि मैं कहीं खा ही ना जाऊं उसको। खैर, ये तो अच्छा करती है। तुम्हारा क्या भरोसा, कभी गन पॉइंट पर अगवा करके निकाह पढ़वा लो। उनके कहे गए जुमलों पर वो हंस दिया था। आपको क्या पता, ये फरीजा मैं सरंजाम दे चुका हूँ, उसने दिल में सोचा। तभी उनको सिद्रा की आवाज आई थी। चलिए खाना खा लें। मेहरान के कहने पर वो आगे पीछे नीचे उतर रहे थे कि मेहरान के मोबाइल की बीप बजी थी। उसने मोबाइल ऑन करके देखा था। एसएमएस उसकी स्क्रीन पर जगमगा रहा था। वो वहीं रुक सा गया था। आयजा की तस्वीर को देखकर वो अनोखे जज्बात में मुब्तला हो गया था। तो जानेमन साबित हुआ कि ये मोहब्बत यकतरफा नहीं। थैंक्स जान, वो उसकी तस्वीर पर अपने लब रखते हुए सरशारी से बोला था। कुछ दिन तो रहते, अभी आए हो, तुम्हें देखा भी नहीं है और अभी से चल पड़े हो। महीना महीना तुम्हें घर याद नहीं आता, अम्मी ने पुरशफकत लहजे में कहा था। वो अपनी पैकिंग कर रहा था जब दादी जान और अम्मी जान दोनों उसके कमरे में आ गई थीं। तभी बीबी गुल ने धाड़ से दरवाजा खोला था और सीधी मेहरान के पास आई थी। बाबा, कहाँ जा रहे हो? वो एकदम से उठ खड़ा हुआ था। काम है, तुम मेरे साथ आओ, वो उसका हाथ पकड़कर बोली थी। बीबी गुल, उसको कहाँ ले जा रही हो? अम्मी जान ने चौंक कर मुतफक्किर लहजे में पूछा था। तफक्कुर की लकीरों ने उनकी पेशानी का अहाता कर लिया था। भाभी, आप परेशान ना हो, मैं होश में हूँ, बाबा को कुछ नहीं कहूंगी, वो इस्तज़ाइया अंदाज में बोली थी। अम्मी जान का मुंह बन गया था, लेकिन मेहरान उनके पीछे चला गया था।
वो हवेली में गोल ستونوں کے درمیان اور طویل راہداریوں کو عبور کرنے میں مگن تھی۔ وہ بھی ان کی پیروی کرتے ہوئے پیچھے پیچھے چل رہا تھا، جبکہ حویلی سے باہر آتے ہی مہران کے قدم پہلے سست پڑنے لگے تھے اور پھر رک گئے تھے۔ انہوں نے ٹھٹک کر اس کو دیکھا تھا۔ کیا میرے ساتھ وہاں چلنے سے ڈرتے ہو؟ نہیں، لیکن آپ کا وہاں جانا مناسب نہیں ہے، وہ صاف کوئی سے بولا تھا۔ وہاں جاؤ، جا کر دیکھو، ایک اور بی بی گل کو سزا سنائی جا رہی ہے اس کے ناکردہ گناہوں کی۔ یہ سب لوگ اس انعام کے ان فیصلوں کے عادی ہو چکے ہیں۔ بابا جان اور لالا بھی موجود ہیں۔ مہران، اگر ان سب کے غلط فیصلوں کو ان کے منہ پر غلط کہہ سکتے ہو تو ٹھیک، ورنہ یہاں سے چلے جاؤ، تم جیسے لوگ اس جگہ پر رہ نہیں سکو گے، وہ دل گرفتگی سے بولی تھی۔ مہران نے انتہائی تحیر سے اپنی قابل پھپھو کو دیکھا تھا جو مقامی کالج میں لیکچرار تھی، لیکن حال سے بے حال حلیے میں ایسے گھومتی تھی جس سے ان پڑھ ہوں۔ مجھے یہ بتائیں، میں کافی دنوں سے آیا ہوا ہوں اور آپ نے مجھے کوئی بک بھی نہیں دی پڑھنے کے لیے، نہ ہی میری کتاب پر کوئی تبصرہ کیا ہے۔ ان کو نارمل ہوتا دیکھ کر وہ بولا تھا۔ ان کے لہجے کی سختی اور درستگی ایک دم سے بھاپ بن کر اڑ گئی تھی۔ وہ ان کے ساتھ ان کے روم میں آ گیا تھا۔ ان کا روم دیکھ کر وہ ایک بار پھر سے ان کی نفاست پسندی کا قائل ہو گیا تھا۔ انتہائی کٹھن حالات میں بھی وہ جس طریقے سلیقے سے گزر بسر کر رہی تھی وہ قابل تحسین اور قابل ستائش تھا۔ اسی وقت دھاڑ کی آواز سے دروازہ کھول کر تاجی اندر داخل ہوئے تھے۔ بی بی گل، کیا کہا ہے تم نے نتھو سے؟ کیا بکواس کی ہے؟ بولو، وہ پھنکارے تھے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ بی بی گل کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالیں۔ صحیح کہتی ہے تمہاری ماں، تمہارا دوسرا بر دیکھنا چاہیے تھا۔ تمہاری من مانیوں نے یہ دن دکھایا ہے۔ مجھے پہلے ہی کچھ کر لینا چاہیے تھا۔ میری ہی آنکھوں پر پٹی بند گئی تھی کہ تمہیں یوں منمانیاں کرنے کے لیے کھلا چھوڑ دیا میں نے۔ بی بی جان نے تحیر سے بابا جان کے غضبناک چہرے کو دیکھا تھا۔ بابا جان، میں نے ایسا کچھ نہیں کہا، پلوشا بے قصور ہے۔ تم کیسے جانتی ہو؟ کیا تمہارے گھر رہتی ہے؟ تمہارے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے اس کا؟ وہ جو کر کے گئی ہے پورا گاؤں گواہ ہے۔ شادی شدہ ہونے کے باوجود بھاگی ہے، اب پکڑی گئی ہے تو اغوا کا الزام لگا رہی ہے۔ ان کی سانسیں پھولنے لگی تھیں، وہ ٹہل ٹہل کر تھک گئے تھے تو وہیں بیٹھ گئے تھے۔ بی بی جان اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی، ان کی آنکھوں سے بہتے آنسو مہران کو دل گرفتہ کر گئے تھے۔ پلیز داجی، معاف کر دیں بی بی جان کو۔ مہران کی نظریں داجی کے خود پرست اور جابرانہ تاثرات والے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ جہنم میں جاؤ تم، وہ اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ وہ کمرے سے جا چکے تھے جبکہ بی بی جان اسی پوزیشن میں ایسے بیٹھی تھی جیسے اسٹیچو ہوں۔ بی بی جان، ٹینشن ناٹ، آپ ٹینشن لے رہی ہیں اور مجھے بالکل اچھا نہیں لگ رہا۔ وہ اپنا بازو ان کے کندھوں پر دراز کرتے ہوئے بولا۔ تم جا رہے ہو آج؟ وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ ان کی لہو رنگ آنکھوں کو دیکھ کر وہ پشیمان سا ہو گیا۔ جی، پلیز نہ جاؤ، آج نہ جاؤ مہران، میں تم سے باتیں کرنا چاہتی ہوں، بولنا چاہتی ہوں۔ اندر بہت غبار ہے، اس کو باہر نکالنا چاہتی ہوں، ورنہ اس حویلی کے اندھیرے مجھے اپنے اندر مدغم کر دیں گے، وہ یاسیت سے بولی تھی۔ انہوں نے دونوں ہاتھوں سے اس کے ہاتھ تھام لیے تھے۔ وہ چاہ کر بھی انکار نہیں کر پایا تھا۔ میں ذرا کپڑے چینج کر لوں، پھر آتا ہوں، وہ ان کا سر تھپ تھپا کر بولا تھا۔ وہ جو ہی کمرے سے باہر نکلا تھا، انمتا اور سدرا ڈائننگ روم میں بیٹھی تھی۔ خیریت، تم لوگ گئے نہیں؟ انمتا کے پوچھنے پر اس نے نفی میں سر ہلا دیا تھا اور صوفے پر نیم دراز حالت میں بیٹھ گیا تھا۔ سدرا، سبرینا سے کہہ دو کل چلیں گے، وہ دائیں ہاتھ سے اپنی کن پٹی مسلتے ہوئے بولا۔ کیوں؟ تم لوگ تو آج جا رہے تھے نا؟ انمتا نے ٹی وی کا والیوم آہستہ کرتے ہوئے پوچھا تھا۔ بی بی گل کہہ رہی ہیں آج نہ جاؤ، اس لیے نہیں جا رہا، اس نے سرسری لہجے میں کہا تھا۔ بی بی جان کا اتنا خیال ہے تمہیں، وہ پرشکوہ لہجے میں بولی تھی۔ فیروز لالا جو کہ مصروف انداز میں اپنے روم سے نکلے تھے، مہران ان کو دیکھ کر بولا تھا۔ تمہارا خیال بھی بہت ہے دل میں، ایک بار کہو تو واپس نہیں جائیں گے۔ فیروز لالا اسی وقت اس کی زومانی بات کو بھانپتے ہوئے اس کو گھورتے گئے تھے، جبکہ انمتا کا رنگ سرخ پڑ گیا تھا۔
अरे फिरोज लाला, कहाँ जा रहे हैं? यहाँ आए। अनमता के चेहरे पर बिखरे रंग तो देखें जरा। उसकी बेबाकी पर अनमता हकदक रह गई थी, फिर बदतमीज कहकर चली गई थी। तुम बाज नहीं आओगे ना? अनमता को इस तरह जाता देखकर उन्होंने उसको सर्जनिश की थी। हरगिज नहीं, वो कहकर पहली पोजीशन में लेट गया था। कितने अरसे बाद हम इस तरह से बैठे हैं ना बीबी गुल। रात को वो बीबी गुल के कमरे में बैठा कह रहा था। वो मूंगफलियां खाते हुए बोला था। बीबी गुल उसको उसकी किताब में से शेर पढ़ पढ़ कर सुना रही थी। मेहरान, मुझे लगता है तुम किसी को पसंद करते हो ना? अचानक उनकी आवाज ने उसको मस्मराइज कर दिया था। क्या हर कोई जान जाता था ही इज इन लव? आयशा उसके अंदर इस तरह से सर उठाने लगी कि बीबी गुल जैसी बेजरर और कुछ कुछ जहनी उलझनों में उलझी हुई हस्ती भी जान गई थी कि वो किसी की मोहब्बत में इस तरह गिरफ्तार है। आपको कैसे पता चला बीबी गुल? उसने तो वाज़ेह इकरार किया था और न ही इनकार, बल्कि सवाल उन्हीं पर डाल दिया था। उन्होंने एक लहजे को उसकी जानिब देखा था और फिर उसकी बुक बंद करके उस पर अपनी ठोड़ी जमाते हुए बोली थी। मैं कंफर्म तो नहीं बता सकती, लेकिन लगता है ऐसे। वो हौले से मुस्कुराते हुए बोली थी। बीबी गुल, आज आप अपने बारे में बताएं। मैं उस बीबी गुल को जानना चाहता हूँ जिसकी शोखियों शरारतों ने इस हवेली में दीप जलाए हुए थे, जिसकी शरारतों से हर कोई नाला रहता था। बीबी गुल ने अपना सर कुर्सी की पुश्त से टिका दिया था। उनकी नजरें खलाओं में कहीं भटकने लगी थी, ऐसे जैसे उसे गुजरे माजी के अय्याम में अपनी बिखरी यादों को एक जगह मुज्तमा करने में सरगर्दा हो गई थी। यादों की एक पहाड़ सी थी जिसने उनके जहन के दरवाजों पर दस्तक दी थी। तो अब तुम यूनिवर्सिटी में एडमिशन लोगी मावरा गुल? उसकी दोस्त रामीन ने उसको हैरत से देखा था। बज़ाहिर दोनों का ताल्लुक एक ही बिरादरी से था, लेकिन दोनों घरानों की सोच में जमीन आसमान का फर्क था। रामीन ने हसरत से मावरा गुल की जानिब देखा था, जिसके वालदैन की रोशन ख्याली और ताउन ने उसमें एतमाद पैदा कर दिया था। बिल्कुल, मेरे बाबा मुझे बहुत आगे देखना चाहते हैं। लाला छोटी सी उम्र में कामों में लग गए थे, इसलिए उन्होंने तालीम मुकम्मल नहीं की। इसलिए बाबा जान और लाला चाहते हैं कि मैं आगे पढूं। बाबा मुझे एडमिशन दिला रहे हैं। वो दोनों क्लर्क रूम से बाहर आ गई थीं। मेरी शादी हो जाएगी मावरा गुल, मैं चली जाऊंगी। रामीन ने यासियत से उसकी जानिब देखा था। अफसुर्दगी से उसका चेहरा फीका पड़ गया था। किससे हो रही है तुम्हारी शादी? वो खुशगवार हैरत में खिर कर बोली। शहबाज चाचा का बड़ा बेटा है। वो दोनों साथ साथ चलते हुए अब लॉन में आ गई थीं। वो जो होटल चलाता है? हाँ, वही जो होटल चलाता है। गुस्से का इंतहाई तेज है। आए दिन किसी न किसी से लड़ता झगड़ता रहता है। उसकी इस तबीयत से सभी घर वाले परेशान रहते हैं। मेरी चाची की तो बिल्कुल नहीं सुनता, माँ बहनों को गालियां देता है, बिल्कुल कहना नहीं मानता किसी का। इसलिए शादी कर रहे हैं, शायद सुधर जाए। मैं सख्त परेशान हूँ मावरा, दुआ करो मेरे साथ ऐसा ना हो जैसा मेरी बहनों के साथ हुआ है। परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह, उसने पुरुमीद लहजे में कहा था। हालांकि कितनी बार अम्मा जान ने मावरा के रिश्ते के लिए कहा था, लेकिन बाबा जान ने सख्ती से मना कर दिया था। वो उसको आगे पढ़ाना चाहते थे। वो दोनों अब गेट की जानिब बढ़ रही थीं। आज का मौसम तो बहुत जबरदस्त है मावरा, ऐसे मौसम में कॉफी पीने को दिल चाहता है। अगर मैं लड़का होती तो करीबी होटल में जाकर कॉफी पीती, रामीन ने हसरत भरे लहजे में कहा था। इसमें क्या मुश्किल है, आओ मैं तुम्हें ले चलती हूँ, मावरा गुल निडर अंदाज में बोली थी। रामीन ने उसको देखा था कि शायद वो मजाक कर रही है, लेकिन उसकी आंखों में फैली संजीदगी को देखकर वो ठिठक गई थी। अगर किसी ने देख लिया फिर, और वहां लोग भी तो होंगे, वो मुबहम होकर बोली थी। तो होते रहे, मैं और तुम जा रहे हैं, वो सुना है ना तुमने, 1 और 1 11 होते हैं। पागल। वो अब रोड पर निकल आई थी और मावरा गुल की नजरें बेसाख्ता रोड के दाएं जानिब उठी थीं, जहां अक्सर वो कार से टेक लगाए हुए नजर आता था। लेकिन वो अब नहीं था वहां। उसके दिल के किसी कोने में अचानक से मायूसी के बादल मंडलाने लगे थे। वो रामीन के साथ धीरे धीरे कदम उठाती आगे बढ़ने लगी थी।
لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی سوچ کی پروازیں دائیں جانب پرواز بھرنے لگی تھی۔ اسی لمحے انتہائی تیزی سے وائٹ کرولا کے ٹائر ان کے قریب چرچرائے تھے۔ وہ دونوں اپنی جگہ سے اچھل پڑی تھیں۔ ماورا نے سٹ پٹا کر اور کچھ درستگی سے مقابل کی جانب دیکھا تھا۔ اس نے سلوٹ کے سے انداز میں سلام کر کے گاڑی آگے بڑھا لی تھی۔ جاہل، بدتمیز کہیں کا! پہلے تو جاہلوں کی طرح کار ہم پر چڑھا رہا تھا اور پھر سلوٹ مار کر گیا ہے، پاگل! رامین نے بظاہر خفگی میں کہا تھا، جبکہ ماورا گل کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ سی پھیلنے لگی تھی۔ تھوڑی دیر پہلے جو موسم اس کے لیے کوفت کا باعث تھا، ایک دم سے اس کو خوشگوار سا لگنے لگا تھا۔ تمہاری بدتیسی کیوں نکل رہی ہے؟ سخت زہر لگتے ہیں مجھے ایسے فضول لوگ۔ رامین نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے تبصرہ کیا تھا۔ مجھے یہ موسم بہت اچھا لگ رہا ہے۔ جانتی ہو کیوں اچھا لگ رہا ہے؟ وہ بدتمیز سلوٹ مار کر جو گیا ہے، اس لیے۔ رامین کے چھیڑنے پر وہ بے ساختہ ہنس دی تھی۔ کیوں، تمہیں وہ اچھا نہیں لگتا؟ ماورا گل نے اس کو چھیڑا تھا۔ اچھا، کمبخت ایک نظر ڈالے تو صحیح، لیکن ان 2 سالوں میں ایک نظر دیکھنا تو درکنار ایسے پہلو تہی کر کے بھاگتا ہے جیسے میں اس کو کھا جاؤں گی۔ وہ جلے دل کے پھپولے پھوڑ رہی تھی اور ماورا گل تفاخر سے مسکرا رہی تھی کہ ایک حسین و جمیل مہذب انسان پورے کالج کی لڑکیاں چھوڑ کر صرف اس کو دیکھنے کے لیے گھنٹہ گھنٹہ کھڑا رہتا تھا۔ نہ تو کبھی اس نے ماورا سے بات کرنے کی کوشش کی تھی اور نہ ہی کوئی بدتمیزی کی تھی۔ حتیٰ کہ اب جب وہ کالج چھوڑ رہی تھی، آخری دن بھی آ گیا تھا۔ کتنی ہی تاریک راتوں میں سوال نے اس کا خون سکھایا تھا کہ کیا وہ اب اس کو کبھی نظر نہیں آئے گا؟ کیا وہ اس کو اب نہیں دیکھ پائے گی؟ اس کو مسلسل دیکھنے کی جو عادت پڑ گئی تھی، کیا اس عادت کو چھوڑنا آسان ہو سکے گا اس کے لیے؟ لیکن اب کوشش کرنی پڑے گی۔ جب مقابل ہی کو پرواہ نہیں تو وہ لڑکی ہو کر کیا کر سکتی ہے؟ یہی سوچتے ہوئے وہ دونوں ہوٹل میں داخل ہو چکی تھیں اور لیڈیز پورشن میں بیٹھ کر دونوں نے کافی پی تھی اور چاٹ کھائی تھی۔ تبھی ایک لڑکا اندر داخل ہوا۔ اس نے ایک سفید لفافہ ماورا گل کے آگے بڑھایا۔ اس نے انتہائی حیرت سے اس لفافے اور پھر اس لڑکے کو دیکھا۔ یہ کیا ہے؟ ماورا نے استحضاب سے پوچھا۔ یہ آپ کے لیے بھیجا ہے انہوں نے۔ لڑکے نے ذرا سا پردہ سرکایا تھا اور سامنے اس کو براجمان دیکھ کر اس کا دل اور ہی لے میں دھڑکا تھا، جبکہ رامین نے اپنا سر تھام لیا تھا۔ مجنو یہاں بھی آ گیا ہے؟ ماورا گل نے خط لے لیا تھا لیکن اس کو پڑھا نہیں تھا بلکہ اپنے پرس میں ڈال دیا تھا۔ بل پے کرنے کے لیے جب انہوں نے لڑکے کو بلایا تو اس نے یہ کہہ کر کندھے اچکا دیے تھے کہ آپ کا بل پے ہو چکا ہے۔ کس نے کیا ہے؟ رامین نے پوچھا تھا۔ ان کے منگیتر نے۔ اس نے ماورا گل کی جانب اشارہ کیا تھا۔ ماورا کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا جبکہ رامین ہنس ہنس کر دوہری ہو گئی تھی۔ وہ دونوں بغیر کسی بحث و تمہید کے باہر نکل آئی تھیں۔ اب یہ حالت تھی کہ رامین کی شوخیاں، شرارتیں اور زومانی جملوں نے ماورا گل کا جینا حرام کر دیا تھا۔ کیا تم باز نہیں آؤ گی رامین؟ ماورا جلبلا کر بولی تھی۔ میں تو باز آ جاؤں گی لیکن تمہارا منگیتر نہیں آئے گا باز، وہ ہنستے ہوئے بولی تھی۔ نالائق، شرم کرو، وہ بے ساختہ کہہ کر خود ہی اس کے قہقہوں میں شامل ہو گئی تھی۔ پیاری ماورا گل سلام۔ 2 سال پہلے جب آپ پر سرسری سی نگاہ ڈالی تھی تو میں یہ نہیں جانتا تھا کہ مجھ پر ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب دل ہمہ وقت اس چہرے کو دیکھنے کی خواہش میں سرگردہ ہو جائے گا، اور اس خواہش کو نہ تو میں سمجھا پاؤں گا نہ چھپا پاؤں گا۔ میری بہن آپ کے ڈپارٹمنٹ میں پڑھتی ہے، اس کو اکثر لینے آتا تھا اور آپ کو دیکھنے کے بعد اس دن بھی آ جاتا تھا جب وہ کالج جاتی ہی نہیں تھی۔ خود پر غصہ بھی آتا ہے، کوف بھی ہوتی ہے، لیکن میں مجبور ہوں۔ اس تمام عرصے میں آپ کے متعلق ساری معلومات اکٹھی کر چکا ہوں اور یہ جان کر دل کو بہت خوشی ہوتی تھی کہ آپ ہمارے قبیلے کی ہیں۔ بہت جلد میں اپنے بڑوں کو آپ کے گھر بھجواؤں گا۔ اپنا نمبر لکھ رہا ہوں کہ شاید کبھی آپ کو اس نمبر کی ضرورت پڑ جائے۔ فقط بہرام خان۔ اس نے کتنی ہی بار اس خط کو پڑھا تھا اور کتنی ہی بار پڑھنے سے اس کو ہر سطر نئی لگنے لگی تھی۔
کسی کے خوابوں سے جذبوں سے سجے احساسات اچانک سے اس پر منکشف ہوئے تھے تو ادراک نے جذبوں کا، امنگوں کا ایک نیا جہان اس کے سامنے واقع کر دیا تھا۔ وہ کتنی ہی بار اس خط کو پڑھتی جاتی تھی لیکن دل تھا کہ ہر بار دوبارہ سے پڑھنے کی خواہش کرتا تھا۔ بی بی گل، اماں جانی کی آواز پر اس نے خط کتاب میں رکھ دیا تھا۔ جی اماں جان، میں آتی ہوں۔ وہ کتاب تکیے کے نیچے رکھ کر ان کے پاس ڈرائنگ روم میں آ گئی تھی جہاں بھابھی اور اماں جان بیٹھی باتیں کر رہی تھیں۔ فیروز اور مہران کھیل رہے تھے۔ کیا کر رہی تھیں؟ کبھی ماں کے پاس بھی بیٹھ جایا کرو، ہر وقت کتابوں میں سر دیے بیٹھی رہتی ہو۔ اب تو ویسے بھی بی بی گل کا ایڈمیشن یونیورسٹی میں ہونے جا رہا ہے، مصروف ہو جائے گی بہت یہ۔ بھابھی نے مسکرا کر کہا تھا۔ میں تو کہتی ہوں اماں جان بیدار خان کے ساتھ بی بی گل کے لیے بھی لڑکا دیکھنا شروع کر دیں۔ بھابھی نے شرارت سے بی بی گل کو دیکھا تھا جو شکایتی نظروں سے ان کو ہی دیکھ رہی تھی۔ بالکل نہیں، میں نے پڑھنا ہے ابھی، وہ بولی تھی۔ پڑھتے رہنا، روک کون رہا ہے؟ ایڈمیشن تو دلا رہے ہیں تمہارے داجی تمہیں، لیکن کل تمہارے داجی کے جاننے والے آ رہے ہیں، اچھے سے تیار ہو جانا۔ ابھی تمہارے داجی کا فون آیا تھا، کہہ رہے تھے دیکھنے میں کیا حرج ہے۔ چھناک سے اندر کچھ ٹوٹا تھا، بی بی گل کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا۔ خوابوں امنگوں کا جہان اس کو اپنی دسترس سے دور جاتا ہوا دکھائی دینے لگا تھا۔ کون لوگ ہیں اماں جان؟ بھابھی اشتیاق سے بھرپور تھیں۔ افغانستان میں تمہارے داجی کے والد کے ساتھ مراسم تھے، ان لوگوں سے کافی آنا جانا تھا دونوں خاندانوں کا آپس میں۔ اس کے بعد تمہارے داجی سے بھی اچھے مراسم تھے۔ وہ لوگ افغانستان سے پشاور آباد ہو گئے تھے۔ کافی عرصے سے دونوں خاندانوں کے درمیان ناچاقی رہی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے تمہارے داجی کو کسی شادی میں ملے تھے، مل جل کر گلے شکوے ختم کیے، گھر آنے کی دعوت دی تھی، لیکن تمہارے داجی نہیں جا سکے تھے۔ اب پھر ملے ہیں تو بی بی گل کے لیے کہہ رہے ہیں۔ بیٹا بہت قابل ہے، بہت بڑا آفیسر ہے اور اپنے والد کے ساتھ کاروبار بھی شروع کروا چکا ہے۔ ناچاقی کیوں رہی تھی خاندانوں میں؟ بھابھی کی تان وہیں آ ٹوٹی تھی۔ پتہ نہیں، کسی لڑکی کا چکر تھا، بہت پرانی بات ہے، اب تو صحیح سے یاد بھی نہیں ہے۔ ان کے قبیلے کے لڑکے نے ہمارے خاندان کی لڑکی بھگائی تھی۔ ہمارے خاندان کی کافی عرصے اسی بات پر انبن رہی تھی۔ تم تو جانتی ہو ہمارے خاندان تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر صدیوں تک کی دشمنی مول لے لیتے ہیں۔ سچی میرا دل تو بہت خراب ہوتا ہے اس طرح کی لڑائیوں سے۔ خود بی بی گل کی بہن گل جان 10 سال تک شوہر کا گھر چھوڑ کر یہاں بیٹھی رہی تھی۔ وہ تو اللہ بھلا کرے اس کے شوہر کا، سعودیہ جا رہا تھا، جانے سے پہلے آنن فانن بیوی کے کاغذات بنوا ڈالے اور 3 دنوں میں اس کو اپنے ساتھ لے گیا، ورنہ یہ لوگ تو ساری عمر اس کو شوہر سے دور رکھتے۔ سکندر تو پھر بھی بات کر لیتا ہے، لیکن تمہارے داجی نے کبھی نہیں کی۔ یہ کیسی روایات ہیں جو انسانوں سے بڑھ کر ہو گئی ہیں؟ اماں جان نے سر داہ بھر کر کہا تھا۔ وہ اکثر اپنے خاندان کی رسومات اور غلط فیصلوں سے نالا نظر آتی تھیں۔ میں چائے بنا لوں، آپ پئیں گی؟ بی بی گل نے بیک وقت دونوں سے پوچھا تھا اور دونوں کی تائید کے بعد وہ کچن میں آ گئی تھی، لیکن پتھر جیسا بوجھ تھا جو اس کے دل پہ آسوار ہوا تھا۔ مہمان آ گئے تھے، شکوے شکایتیں ہو رہی تھیں، جبکہ ماورا گل کا دل کہیں گہرائی میں ڈوبا جا رہا تھا۔ کتنی ہی بار اس کی مدہوش نگاہیں کسی کی آرزوؤں اور تمناؤں سے بنے جہان میں الجھ سی جاتی تھیں۔ آنکھوں کے دریچوں میں انتظار اور فراق کا موسم کنڈلی مار کر بیٹھ گیا تھا۔ اس کو بلایا جا رہا تھا، جبکہ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ ان کے سامنے جانے سے انکار کر دے، لیکن وہ انکار کس بیس پر کر سکتی تھی؟ اس نے ڈرائنگ روم میں داخل ہو کر سب کو سلام کیا تھا۔ کچھ لڑکیاں اس سے گلے ملی تھیں اور اس کو اپنے ساتھ باتوں میں شامل کر رہی تھیں، جبکہ وہ سر جھکائے اپنے پیروں کو دیکھتی رہی تھی۔ وہ اتنی شکوہ کناں تھی حالات کی سنگینی سے کہ اس نے کسی کی بات کو سنا بھی نہیں تھا، بلکہ سر جھکا کر یوں بیٹھی تھی جیسے اس کو سزائے موت کی خبر بس ملنے ہی والی ہو۔ مہمان خواتین نے اس کو شگن کے پیسے دیے تھے اور ایک خاتون جو کہ اس کی ہونے والی ساس تھی، انہوں نے اس کو انگوٹھی بھی پہنا دی تھی۔
اگرچہ اما جان نے منع کرنا چاہا تھا، لیکن پرانی دشمنی کو ختم کرنے کے لیے نئے رشتے کو استوار کیا جا رہا تھا، جس میں سبھی پیش تھے۔ ان میں سے ایک لڑکی نے اس کا نمبر بھی لے لیا تھا، جو کہ اما جان کے کہنے پر اس نے دے دیا تھا۔ اس کو بھابھی جان کے کمرے میں چھوڑ گئی تھی اور کمرے میں آتے ہی اس کے ضبط کے سارے بندھن ٹوٹ گئے تھے۔ اس نے زاروں قطار رونا شروع کر دیا تھا۔ وہ عام سی لڑکی تھی، اس کے خواب بھی عام سے تھے، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ ان عام سے خوابوں تک رسائی بھی ناممکن ہو جائے گی۔ ان خوابوں کو حاصل کرنے کے لیے اس کو صحرا عبور کرنے پڑیں گے۔ آبلا پائی کا نہ ختم ہونے والا ایک طویل اور کٹھن سلسلہ ہوگا، جس کو طے کرنے کے بعد بھی وہ مقدر کو حاصل کر پائے گی یا نہیں۔ ایک سوالیہ سا نشان تھا اس کے سامنے۔ تم خوش ہو اس منگنی سے؟ رات گئے اما جان اس کے کمرے میں آئی تھی اور انہوں نے آتے ہی جو سوال کیا تھا اس کے لیے نہ اب یہ وقت مناسب تھا اور نہ حالات۔ آپ لوگ خوش ہیں؟ یہ سبائے ایک پرانی دشمنی کو دوستی پر استوار کیا ہے۔ تم جانتی ہو تمہارے بابا ان لوگوں کے ساتھ کاروبار شروع کر رہے ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، اسی کاروبار کو ترقی دینے کے لیے میرا انتخاب کیا ہے۔ وہ جلبلا کر بولی تھی۔ کلفت اور کھولن تھی کہ کسی طور دور ہی نہیں ہو پا رہی تھی۔ کھولن نے اس کا دماغ معاف کر دیا تھا۔ تمہارا انتخاب نہیں کیا گیا اس لیے، ان کا بیٹا بہت قابل ہے۔ کب سے کہہ رہے ہیں وہ لوگ، کتنی ہی بار تمہارے بابا جان سے ملے ہیں وہ لوگ، اور کون سا ابھی تمہاری شادی کر رہے ہیں ہم لوگ۔ تم پڑھتی رہو، 2 سال بعد کریں گے شادی۔ سب کچھ آنن فانن آپ نے طے کر دیا ہے، اب رہ ہی کیا گیا ہے۔ اس نے مایوسی سے کہہ کر بک کھول لی تھی، جبکہ اما جان کچھ دیر جانچتی نگاہوں سے اس کو دیکھتی رہی تھی۔ کافی دیر جب وہ کچھ نہیں بولی تھی تو وہ اٹھ کر چلی گئی تھی۔ اس کی نگاہیں اس سفید لفافے میں الجھ سی گئی تھیں۔ اب کیا فائدہ اس کو دیکھنے کا اور پڑھنے کا؟ اس نے بک واپس بند کر کے سائڈ پر رکھ دی۔ یونیورسٹی جانا اسٹارٹ ہو گیا تھا، لیکن اس دن کے بعد اس نے اس کو نہیں دیکھا تھا اور اس نے دل میں دعا کی تھی کہ اب وہ اس کو نظر بھی نہ آئے۔ اب اس کے نظر آنے سے کیا ہو جائے گا، اس نے مایوسی سے سوچا تھا، اور اسی دن واپسی پر وہ اس کو نظر آ گیا تھا۔ کار سے ٹیک لگائے فریش سا اپنے مخصوص انداز میں کھڑا تھا۔ اس کو دیکھ کر ماورا کا غصے سے برا حال ہو گیا تھا۔ وہ جان گئی تھی کہ اس میں کچھ کرنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے، محض اس کو دیکھتے رہنا ہی اس کا ہر دل عزیز مشغلہ ہے، اور اس مشغلے سے آگے تک کی رسائی اس کے لیے ناممکن ہے۔ مبارک ہو بہت بہت۔ وہ روڈ پر اپنی نئی سہیلی کے ساتھ کھڑی تھی جب وہ کار اس کے قریب روک کر بولا تھا، بزدل انسان جس کی بزدلی نے اس کو کھولا دیا تھا۔ شاید وہ جان گیا تھا کہ وہ کسی اور کی ملکیت بننے جا رہی ہے، تو کیا اس بات سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا؟ تو پھر وہ 2 سالوں تک کیوں پاگلوں کی طرح اس کے پیچھے پڑا ہوا تھا؟ اس کے سامنے کئی سوالیہ نشان تھے جن کے جواب وہ تلاش کرنا چاہتی تھی۔ کون ہے یہ؟ کیا بول رہا تھا؟ سائمہ نے تحیر سے کار کو جاتے ہوئے دیکھا تھا، جو ان کی نظروں سے اوجھل ہوئی جا رہی تھی۔ کوئی سڑک چھاپ آوارہ ہے، میں نہیں جانتی، اس نے زہر خون لہجے میں کہا تھا، حالانکہ رامین اس کے متعلق سب جانتی تھی۔ جبکہ سائمہ سے شناسائی ہوئے کچھ ہی دن ہوئے تھے، ویسے بھی وہ خود کو ایک بزدل انسان کی خاطر بدنام نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن حلیے سے تو نہیں لگ رہا تھا۔ اور اس کو کیسے پتا چلا کہ تمہاری منگنی ہو چکی ہے؟ اس نے استجاب سے اور کچھ کریدنے والے انداز میں پوچھا تھا۔ پتا نہیں، میں نے نہیں سنا کہ وہ کیا کہہ رہا تھا۔ اس نے موضوع ہی بدل دیا تھا، جبکہ غصے سے اس کا برا حال تھا۔ وہ ابھی گھر آئی تھی اور اما جان نے اس کو بتایا تھا کہ آج اس کی نندیں آ رہی ہیں۔ وہ شادی پر گئی ہوئی تھی، اس لیے وہ آ نہیں سکی تھی، اب آنا چاہ رہی ہیں، اور ویسے بھی آنن فانن رسمی بات چیت منگنی میں تبدیل ہو جائے گی، اس کی ان کو بھی خبر نہیں تھی۔ اب وہ آنا چاہتی تھی۔ وہ مارے باندھے تیار ہو گئی تھی، لیکن اس کا دل بالکل بھی نہیں جا رہا تھا۔ وہ کچن میں بھابھی کے ساتھ ہیلپ کرا رہی تھی، تبھی 2-3 شوخ لڑکیوں کی آوازیں اس کے کانوں سے ٹکرائی تھیں۔ لو آ گئی ہیں تمہاری نندیں، بھابھی نے شوخی سے کہا تھا۔ کتنی ہیں؟ اس نے پوچھا تھا۔ 2 نندیں ہیں اور 3 دیور ہیں۔
इस वक्त तो 4 आई हैं, 2 कजिन्स हैं शायद। जाओ, तुम्हें पूछ रही हैं। भाभी जो कि ट्रॉली सजा रही थी उससे कहकर फिर से मगन हो गई थी। भाभी आप चले ना, मैं आपके साथ जाऊंगी। वो सख्त नर्वस हो रही थी। भाभी उसकी घबराहट से हिज उठाकर बोली थी, जो मुश्किल मरहला था वो तो बआसानी सर किया है। अब लड़कियों से मिलने से शर्मा रही हो, कमाल है। चलो आओ, मैं ले चलती हूँ। भाभी ट्रॉली आगे घसीटती हुई बोली थी। वो भाभी की मायत में चलने लगी थी। ड्राइंग रूम में बैठी चारों लड़कियां अम्मा जान से बातें करने में मस्त मगन थीं। उसको आता देखकर एकदम से खामोश हो गई थीं। उसने सबको मुश्तरका सलाम किया था और मरियम पर नजर पड़ते ही उसके अल्फाज मुंह में ही गुम हो गए थे। मरियम उसके डिपार्टमेंट में पढ़ती थी, बहराम खान की बहन थी, तो वो यहाँ किस हैसियत से मौजूद थी? कई सवाल या निशान उसकी आंखों के सामने लहराने लगे थे। वो इंतहाई मोहब्बत से न सिर्फ उससे मिली थी बल्कि उसका हाल अहवाल भी पूछ रही थी। मरियम ने बारी बारी उनका तारुफ कराया था। लाला तो इतने बेताब थे कि हमें खुद छोड़ने आए हैं। मरियम से छोटी सबाहत ने सरगोशी की थी। भाभी इनको लवाजमात पेश कर रही थीं। आपके लिए कुछ भेजा भी है उन्होंने। उसने एक गिफ्ट पैक की जानिब इशारा किया था जो कि मरियम ने अपने दाएं सोफे पर रखा हुआ था। उसके ऊपर एक छोटा सा कार्ड चश्मा किया हुआ था। उसने एक नजर डालकर अपना सारा ध्यान उनकी जानिब लगा लिया था। बीबी गुल, तुम भी कुछ खा लो ना, आज कुछ भी नहीं खाया तुमने। भाभी के कहने पर मरियम ने चौंक कर उसको देखा था। आपको सब बीबी गुल कहते हैं? उसने महज इस बात में सर हिला दिया था। अगर मैं आपकी तस्वीर बना लूं तो आपको एतराज तो नहीं होगा? मरियम की कजन शलाला ने पूछा था। बना लो, भाभी ने फराख दिली से इजाजत दी थी। उसने खट से मोबाइल से उसकी कई तस्वीर बना डाली थी। अम्मा जान नमाज पढ़ने चली गई थी जबकि भाभी दोबारा किचन में जा चुकी थी। उनके जाने के बाद वो चारों खुलकर बैठ गई थी। शलाला, तुम भाभी को शहजोर लाला की शादी की पिक्स दिखाओ ना। मान मरियम को ख्याल आया था, हमारे कजिन है, अरुषा लाला के बड़े भाई हैं। कुछ दिन पहले उनकी शादी हुई थी, हम वहीं गए हुए थे। मरियम ने मोबाइल शलाला से ले लिया था और अब वो फोटो वाला फोल्डर खोल चुकी थी। वो एक के बाद दूसरी तस्वीर उसको दिखा रही थी और साथ साथ तारुफ भी करवाती जा रही थी। शुरू में उसने अदम दिलचस्पी से देखना शुरू की थी, लेकिन जब वो एक दूसरे की टांगे खींचने लगी थी कि किससे कहाँ गड़बड़ हुई थी, कौन किस तस्वीर में मोटी लग रही थी, किसका खाते हुए कितना मुंह खुला था, अब वो ध्यान और दिलचस्पी से उनकी बातें सुनने लगी थी। तभी ही कितनी तस्वीर में वो भी उसको नजर आया था। एक तस्वीर में दूल्हे के कंधे पर अपना बाजू दराज किए हुए था। वो एक एक कजन का और दोस्तों का बता रही थी। और ये पता है कौन है? शलाला ने उंगली उसकी तस्वीर पर रखी थी और शरारत से उसको देखने लगी थी। उसका दिल इंतहाई तेजी से धड़कने लगा था, ऐसे जैसे पसलियां तोड़कर बाहर निकल आएगा। ये बहराम लाला हैं, यानी आपके मंगेतर। उसने हैरत की ज्यादती से उन चारों को बारी बारी देखा था। दिल अजीब ही अंदाज में धड़कने लगा था। तो जहन अभी भी बेयकीनी की सरहदों पर हिचकोले खा रहा था। ख्वाब हकीकत में बदल गए हैं। इतनी जल्दी, इतनी सरत और तुंधी से? अभी तो उसने उसको ठीक तरह से मांगा भी नहीं था और खुदा ने अपनी मेहरबानी से बिन मांगे वो इंसान उसके बख्त में लिख दिया था। और वो कितने ही दिनों से खुद से, अल्लाह से, घर वालों से नाला थी। वो नहीं जानती थी कि वो इंसान उसकी किस्मत में लिखा जा चुका था। भाभी का रंग तो देखो, भाई की पिक्स देखते हुए कैसा सुर्ख हो रहा था, जैसे कंधारी अनार हो। शैलाला ने तबसरा किया था। मेरी भाभी इंतहाई शर्मीली लड़की है, तुम्हारी तरह नहीं कि मंगेतर से हर तरह की बात कर लेंगी और शर्माएंगी भी नहीं। मरियम ने अपनी कजन पर चोट की थी। उसकी बात के जवाब में वो तुनक कर बोली थी, अगर जवाब ना दूं तो इनका कजन खुदकुशी की धमकी देने लगता है। मैं क्या करूं? बस बस, खुदकुशी करने लग जाता है। बेवकूफ किसी और को बनाना। भाभी, जब उसको पता चला था कि इस चुड़ैल से उसकी मंगनी हो रही है तो 2 दिन तक वो बेहोश रहा था। भाभी झूठ बोल रही हैं, चुड़ैलें हैं आपकी नंदें। उसको तो यकीन ही नहीं आया था कि मुझसे मंगनी हो रही है।
वो रुहासी होकर बोली थी, जबकि मरियम और सबाहत का हंस हंस कर बुरा हाल हो गया था। उसी वक्त मरियम का फोन बोल उठा था। अम्मी जान और भाभी आ गई थी। लाला का एसएमएस आया है, आ गए लेने। उसने उनको मुखातिब किया था। उसके नाम से ही उसका दिल तेज तेज धड़कने लगा था। खुद से शर्मिंदगी महसूस हो रही थी कि आज उसने कितनी ही बार उसको बुरा भला कहा था। अब उसको उसकी शौकियां आंखों में मुस्कुराते जुगनू नजर आ रहे थे जब वो उसको मुबारकबाद देकर गया था। लाला ने कहा था कि आपकी तस्वीर उनको दिखा दूं और पूछ लूं कि लाला कैसे लगे हैं आपको, लेकिन अभी तो जल्दी में हूँ, यूनिवर्सिटी में पूछ लूंगी। अच्छा आंटी, अब हम चलते हैं। वो उठ खड़ी हुई थी। अरे इतनी जल्दी क्यों जा रही हो? अभी तो तुमने ठीक तरह से कुछ खाया भी नहीं है। आंटी, असल में हमने शादी पे जाना है, सोचा भाभी से मिलने फिर चले जाएंगे। लाला भी आ गए हैं, बस चलते हैं, फिर आ जाएंगे। अब तो आना जाना लगा रहेगा। जाते हुए मरियम ने उसको गिफ्ट दिया था और वो चारों उससे मिलकर चली गई थीं। उसने खुद को आईने में देखा था, एक बार, दो बार, हर बार बेयकीनी थी कि दिल में कुंडली मारे बैठी हुई थी। कितनी ही बार उसने कार्ड खोल कर देखा था, कितनी ही बार उस शोपीस पे खड़े एक शहजादे और शहजादी पर उसकी नजरें मस्मराइज सी होकर ठहर गई थीं। तभी उसका फोन बोल उठा था। मरियम का नंबर स्क्रीन पे जगमगा रहा था। उसने कुछ हिचकिचाते हुए मोबाइल ऑन कर दिया था। हेलो, कैसी हैं भाभी जान आप? मरियम की शोखुशंग आवाज उसकी समाज से टकराई थी। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत खूबसूरत हूँ, लेकिन इस वक्त लाला को बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही। मुसलसल घूर रहे हैं मुझे, फरमा रहे हैं कि बात करनी है आपसे, लेकिन अगर आप बात नहीं करना चाहती तो बता दीजिए, मैं साफ लफ्जों में मना कर दूंगी। वो बोल रही थी और उसके पीछे से बहराम खान की आवाज आ रही थी। उसके साथ ही बहराम ने उससे फोन खींच लिया था। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? उसकी भारी मर्दाना आवाज एयरपीस पर उभरी थी। मावरा का दिल यकायक धड़कने लगा था, सांसें बेतरतीब हो गई थीं, हाथ पांव फूल रहे थे। वालेकुम अस्सलाम, उसने आहिस्तगी से जवाब दिया था। कैसी हैं आप? उसने अपना सवाल दोहराया था। मैं ठीक हूँ। अच्छा, आप ठीक हैं, लेकिन मैं तो 2 सालों से ठीक नहीं हूँ। एक बार मरियम को कॉलेज ड्रॉप करने गया था, किसी को देखकर बेसाख्ता गाड़ी पर ब्रेक लगा बैठा था। अभी तक वहीं खड़ा हूँ, ना पीछे हट सकता हूँ और ना ही आगे बढ़ सकता हूँ। लेकिन एक फैसला तो कर चुका हूँ कि कुछ भी हो, इस माह में बाज़ाब्ता तौर पर आपको अपने नाम करवा कर ही दम लूंगा। वो मोहब्बत से चूर लहजे में बोला था। और मेरी पढ़ाई, एमए करना मेरा ख्वाब है, मैं किसी तौर अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ सकती, वो रुहासी होकर बोली थी। तो वो बेसाख्ता हंस दिया था। मैं जानता हूँ, लेकिन जो हमारे वालिदैन है ना, उनके दरमियान कोई मसला कब सर उठा जाए और कब तूल पकड़े पता नहीं चलता। इसलिए मैं अपनी जिंदगी के साथ कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। वो संजीदा हो गया था। उसकी संजीदगी ने उसको भी मुतफक्किर कर दिया था। बीबी गुल, खाना खा लो। भाभी की आवाज पर उसने जल्दी से सेल ऑफ कर दिया था। अगले कई रोज तक वो बाकायदगी से मरियम को यूनिवर्सिटी छोड़ने और लेने आता रहा था। उसको भी देख लेता था और कभी कभार उससे फोन पर भी बातें कर लेता था। इन्हीं दिनों बहराम के इसरार पर उनके घरों में शादी का गलगला मचा हुआ था। सब तैयारियों में मगन थे। वो भी खुश थी और आनन फानन वो घड़ी भी आ गई जब वो बहराम के आंगन में अपने साथ उम्मीदों, ख्वाहिशों और उमंगों को अपने पल्लू से बांध कर दाखिल हुई थी। बहराम को ऐसा लग रहा था जैसे उसको हफ्ते अकलीम की दौलत मिल गई हो। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ था, मावरा शर्म से खुद में सिमट गई थी। बहराम दरवाजा बंद करता तब से बेड पर उसके करीब लेट गया था। एक ख्वाब की सी कैफियत में हूँ मावरा, यकीन से दूर और बेयकीनी के करीब करीब। कभी लगता है तुम ही तो हो, कभी गुमा होता है कहीं तुम्हारा साया तो नहीं। फिर सोचता हूँ अपने खानदान में मुझसे ज्यादा खुशकिस्मत कौन होगा भला, जिसको चाहा पा लिया। न जालिम समाज रास्ते में आया, ना ही घर वाले रुकावट बने। तो कभी लगता है ये एक वसवसा है, इल्यूजन है, ख्वाब है। तुम ही यकीन दिला दो कि ये ख्वाब है या हकीकत।
वो उसके आगे अपना हाथ बढ़ा कर बोला था। उसका हाथ 2 मिनट हवा में झूलता रहा। फिर कुछ शर्माते हुए मावरा ने अपना चूड़ियों से भरा हाथ उसके हाथ पर रखा। उसने उसका हाथ खींच लिया। वो इस हमले के लिए तैयार नहीं थी, इसलिए सटपटाकर उस पर आ गिरी थी, जबकि बहराम के कहकहे से कमरे के दरो दीवार मुस्कुरा दिए थे। फिर उसने आहिस्तगी से उसका चूड़ियों से भरा हाथ अपने दोनों हाथों के दरमियान रखकर आहिस्तगी से दबाया था। अब लग रहा है कि हकीकत है कुछ कुछ, वो शरारत से बोला था, जबकि मावरा अपना हाथ खींचने की सही कर रही थी। छोड़ने के लिए तो नहीं थामा था मोहतरमा, वो शरारत से बोला था। यार, ये इतना लंबा घूंघट डालने का क्या खटरा पाला हुआ है? हालांकि 1000 बार देख चुका हूँ, अब ये देखना है कि हमें किस किस तरह से शिकस्त देनी है। उसने आहिस्तगी से उसका घूंघट उठाया था और घूंघट उठाते ही सारे अल्फाज मुंह में ही गुम हो गए थे। सदा की सादा रहने वाली मावरा पर टूट कर रूप आया था, ऐसा कि बहराम का अपना दिल हाथों में धड़कने लगा था। बहराम घर वालों के मना करने के बावजूद मावरा को लेकर हनीमून के लिए सवार चित्राल कागान चला गया था। बहराम के चाचा और बाबा जान ने अगरचे हामी भर ली थी, लेकिन उसकी अम्मी को सख्त एतराज था। एक तो हालात ठीक नहीं थे, दूसरा दावतों का सिलसिला शुरू हो चुका था, लेकिन बहराम ने किसी की नहीं सुनी थी। जो ही सवात पहुंचे, उसके 15 रोज के बाद उसके वालिद रईस खान, जिनको सब आगा जान कहते थे, उनको बुला रहे थे। आगा जान, खैरियत तो है? कोई मसला हो गया है क्या? उनका संजीदा और मुतफक्किर लहजा उसको परेशान कर गया था। तुम जल्दी से आ जाओ, आओगे तो फिर बात करते हैं, उन्होंने बेलोच लहजे में कहा था, जबकि 7 दिन पहले वो न सिर्फ उससे मजाक कर रहे थे, बल्कि जनमुरीद कह कहकर छेड़ भी रहे थे। उसने फोन बंद कर दिया था। खैरियत तो है बहराम? आप परेशान लग रहे हैं। मावरा ने तहय्युर इस्तिजाब से बहराम को देखा था, जिसके माथे पर अनगिनत बलों का जाल फैल चुका था। नहीं मेरी जान, परेशान नहीं हो, लेकिन मेरी सिक्स सेंस अलार्म बजा रही है, जैसे कुछ होने वाला है। मावरा, मेरी जान, मुझसे वादा करो, चाहे कैसे भी हालात हो, कुछ भी हो, तुम मुझे तन्हा नहीं छोड़ोगी, मेरा साथ दोगी, वादा करो। वो उसका हाथ थाम कर उसकी आंखों में झांकते हुए बोला था। मैं जिंदगी के हर लम्हे, हर पल में आपके साथ हूँ बहराम, कभी खुद को अकेला मत समझिएगा। वो उसके कंधे पर सर रखकर बोली थी। बहराम ने प्यार से उसको खुद में समेट लिया था, लेकिन उसकी सोचें कहीं और ही महवे परवास थीं। जो ही वो घर में दाखिल हुए थे, उनका इंतहाई सर्द महरी से इस्तकबाल किया गया था। माहौल में संजीदगी को दोनों ने भांप लिया था। अगरचे मरियम और सबाहत बहुत प्यार से मिली थी, जबकि बहराम की बीबी ने उसको देखकर कुछ कहा नहीं था, लेकिन उनका पहला सा इल्तिफात मफकूद था। बहराम, कमरे में चलो, तुमसे कुछ बात करनी है। बीबी ने बहराम को अपने कमरे में बुलाया था। तुम कमरे में जाओ, मैं आता हूँ। वो उसका गाल थपथपा कर बोला था। बहराम, मुझे डर लग रहा है, प्लीज मुझे छोड़कर ना जाएं। मावरा ने उसका बाजू पकड़ लिया था। उसका दिल अनजाने खदशों से हरासा हो गया था। तुम टेंशन ना लो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम कमरे में चलो, मैं आता हूँ। वो उसका हाथ थपक कर बोला था। वो कमरे में आ गई थी, लेकिन एक बेकली सी थी जिसने उसको अपने हिसार में ले लिया था। उसने आते ही अपना मोबाइल ऑन किया था, जो कि काफी दिनों से बंद था। वो बहराम के फोन से ही अम्मा जान को फोन करती रही थी। मोबाइल ऑन होते ही सिकंदर लाला के कई मैसेजेस थे जो आना शुरू हो गए थे। उसने सरद से लाला को फोन किया था। सलाम के बाद जो पहला जुमला उन्होंने उससे बोला था, उस जुमले ने उसके कदमों तले से जमीन निकाल दी थी। डाकू हैं ये लोग, बहराम के बाप ने इतना बड़ा फ्रॉड किया है, बज़ाहिर मौलवी बना फिरता है, हम लोग उन पर केस कर रहे हैं। अब तुम्हारा वहां रहने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अपना सामान और जेवर बैग में डाल लो, मैं तुम्हें लेने आ रहा हूँ। सिकंदर लाला की आवाज बम की तरह उसके आसाब पर बरस रही थी। उसको ऐसे लगा था जैसे किसी ने ख्वाबों की दुनिया को आग लगा दी हो और यकयक उसको सहरा में हकुदक तन्हा छोड़ दिया हो। वो फोन बंद करके मैकेनिकी अंदाज में अपना सामान समेटने लगी थी। आंखों से अश्क रवां थे और दिल टूटे बिखरे खिरचियों की मानिंद उस कमरे में यहाँ वहां बिखरा हुआ था।
वो सामान समेट कर बेड पर आ बैठी थी। उसी वक्त बहराम कमरे में दाखिल हुआ था। उसने एक नजर उस पर और दूसरी नजर उसके सूटकेस पर डाली थी। वो यकीनन उस सूटकेस का सबब पूछेगा, उसको सरजनिश करेगा, रोकेगा। वो कहेगा कि वो उसकी इज्जत है, उसको छोड़कर किसी तौर नहीं जा सकती, लेकिन वो उसके ख्यालात के बरखिलाफ बोला था। मावरा, इन हालात में तुम्हारा अपने घर चले जाना बेहतर है, वो कहकर बेड पर बैठ गया था, जबकि इस्तेजाब और बेयकीनी से उसकी आंखें फटने को थीं। उन आंखों में जहां कुछ देर पहले हलावत और मोहब्बतों का जहान आबाद था, अब सफेद स्लेट की मानंद सफा चट थी। ना मोहब्बत, ना नरमी, ना इल्तफात, ना नफरत, कुछ भी नहीं था। मावरा का फोन बोल रहा था, गाड़ी का हॉर्न उसको सुनाई दे रहा था। सिकंदर लाला आ गए थे। उसने आंसू भरी आंखों से उस बुतनुमा इंसान को देखा था जिसकी नजरें खला में किसी गैर मरई नुक्ते पर उलझी हुई थीं। सिकंदर लाला आ गए हैं मुझे लेने। उसने हत्तुल इम्कान अपना लहजा भारी होने से रोका था। तुम चली जाओ। जवाब खिलाफ तवक्का मौजूद था। उसने एक बार फिर उसकी जानिब देखा था, लेकिन ना तो उसने अपने जवाब में तरदीद की थी और ना ही उसकी पोजीशन में कोई फर्क आया था। वो अपनी चादर ओढ़ चुकी थी। उसने अपना बैग घसीटा था। दरवाजे तक पहुंचकर अपने पीछे मुड़कर देखा था। बहराम ने मुंह दूसरी जानिब कर लिया था। अल्लाह हाफिज बहराम, उसने हौले से कहा था और बाहर निकल गई थी। वक्त रुक सा गया था। उसके दिन रात पर एक जमूद सा छा गया था। वो जानती थी पसंद और नापसंद बड़े फितरी और मुंहजोर जज्बे होते हैं। उन एहसासात में इंसान का जाती अमल दखल बेकार है। वो जितनी बहराम से मोहब्बत करने में और करते ही रहने में खुद को बेबस पाती थी, उतना ही हमा वक्त अपने मोबाइल पर उसके एसएमएस को तलाश करते रहने में भी वो बेबस सी हो गई थी। उसने यूनिवर्सिटी जाना स्टार्ट कर दिया था। मरियम नहीं आ रही थी, वरना वो उससे ही बहराम का हाल पूछ लेती। बाबा जान ने बहराम के वालिद और चचा पर केस कर दिया था। दोनों खानदानों की जगहंसाई हो रही थी। खानदान के बड़ों ने जरगे में इस मसले के लिए दोनों खानदानों के चीदा चीदा अफराद को बुलाया था और उस लड़ाई झगड़े के दौरान मावरा पर इंकिशाफ हुआ था कि वो माँ बनने वाली है। 2-3 माह होने को आए थे। सर जंग जूं की तूं बरकरार थी और एक रात उसने अपनी सारी अना खुददारी को बालाए ताक रख कर बहराम को फोन कर दिया था। काफी देर तक बेल जाती रही थी, लेकिन कॉल अटेंड नहीं की गई थी। उसने मायूसी से सेल की जानिब देखा था। तो क्या हम दोनों के दरमियान इतनी दीवारें आ गई हैं कि वो मेरा फोन भी नहीं रिसीव करेगा? और कुछ ही देर बाद उसके मोबाइल पर बहराम की कॉल आ रही थी। उसने बेताबी से कॉल अटेंड की थी। हेलो। बहराम की आवाज सुनते ही सबके सारे बंधन टूट गए थे। वो ज़ारो कतार रोने लगी थी। मावरा, मेरी जान मत रो प्लीज, तुम्हें मेरी कसम है, मैं खुद बहुत परेशान हूँ। इन दोनों खानदानों की लड़ाई में हम लोग सैंडविच बन गए हैं। कितना अरसा हो गया है तुम्हें देखा नहीं है, तुमसे बात नहीं की। वो आज़र्दगी से बोला, इसलिए फोन करने का ख्याल नहीं आया कभी? उसने शिकवा किया था। तुम क्या जानो, मुझ पर वक्त आकर ठहर गया है। आंखें तुम्हारा तवाफ करना चाहती हैं। हम वक्त तुम्हें देखने की तलबगार हैं। मैं अपनी वहशतों को किस तरह बंद बांध कर बैठा हूँ, ये मैं जानता हूँ या मेरा खुदा। अभी भी बेड पर तुम्हारी तस्वीर बिखेर कर बैठा हूँ। मेरी कोई सोच ऐसी नहीं है जिसमें तुम ना हो। मैं तुम्हारी आवाज सुनकर खुद पर सब्र नहीं कर पाऊंगा, इसलिए फोन नहीं किया। कल जरगे में हाजिरी है, दुआ करो सब बहसन खूबी सर अंजाम पाए। और अगर कुछ ऐसा वैसा हो गया बहराम, फिर? वो वसवसों में घिर कर बोली थी। अल्लाह ना करे मावरा, एक बात तो तय है, कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। अगर इनकी सुलह नहीं होती तो मैं तुम्हें लेकर भाग जाऊंगा। तुम मेरा साथ दोगी ना? हाँ, मैं साथ दूंगी। अब जबकि हम, उसने जानकर बात अधूरी छोड़ दी थी। जबकि हम का क्या मतलब? बहराम, हम वालदैन बनने वाले हैं। उसकी धीमी सी सरगोशी ने बहराम के चारों तरफ मुसरतों के फूल खिला दिए थे। वो खुशगवार हैरत में गिरफ्तार होकर बोला, तो तुम सच कह रही हो मावरा? जी, उसने हौले से तायीद की थी। ओह मेरी जान, मैं बता नहीं सकता कि मैं कितना खुश हूँ। तुम यकीन करो, मेरे कदम जमीन पर टिक नहीं रहे हैं। कल ही आजर से बात करता हूँ, हम लाहौर चले जाएंगे।
चलोगी گی نا؟ جی، کچھ تو کہو، تم کچھ نہیں بولو گی؟ وہ شرارت سے بولا تھا، جبکہ ماورا کو اس لمحے اس سے بے حد حجاب آ رہا تھا۔ بہرام کوئی آ رہا ہے شاید، میں پھر بات کروں گی، بائے۔ اس نے سرت سے فون بند کر دیا تھا۔ بعض اوقات خوف اور دھند میں لہراتے خدشات حقیقت کا روپ دھار کر سوچ و عقل کو حیران کر دیتے ہیں۔ ان کی زندگیوں میں بھی بالکل ایسا ہی ہوا تھا۔ بہرام اور ماورا کے خدشات اٹل حقیقت بن کر ان کے سامنے آ گئے تھے۔ جرگے میں دونوں فریقین کے درمیان لڑائی ہو گئی تھی اور سکندر خان کے ہاتھوں بہرام کے چھوٹے بھائی کا قتل ہو گیا تھا۔ بہرام کے بھائی یاور خان کو ہاسپٹل لے جایا گیا تھا، لیکن وہ راستے میں ہی دم توڑ گیا تھا۔ سکندر خان بھاگ گیا تھا اور جرگے کی سزا کے مطابق ان کو اپنا شہر چھوڑنا تھا۔ وہ اپنے آبائی گاؤں آ گئے۔ سب گھر والے راتوں رات گھر آ چکے تھے۔ بھابھی، امی جان اور دادی جان سب سخت پریشان تھی اور ماورا گل کو تو اپنی دنیا ہی اجڑی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اماں جان نے سختی سے اس کو منع کر دیا تھا کہ وہ بہرام سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں رکھے گی۔ اب رابطے کے لیے رہ ہی کیا گیا تھا؟ اس نے دل ہی دل میں سوچا تھا، اگرچہ عشق انسان کو غیر معمولی طاقت اور بہادری عطا کرتا ہے، تو وہی اس سے یہ دونوں چیزیں چھین بھی لیتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں یاور کا چہرہ جگمگانے لگا تھا۔ کیسا قداور بھائی تھا بہرام کا، جو بھائی بھابھی کہتے نہیں تھکتا تھا۔ اب منو مٹی تلے جا سویا تھا۔ اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ خزاں کے بادلوں نے ان کی زندگی کو برزخ بنا دیا تھا۔ سب کے دلوں میں سانپ کنڈلی مارے بیٹھا تھا کہ وہ بدلہ لیں گے، لیکن سب کی توقع کے برخلاف انہوں نے بدلہ نہیں لیا تھا۔ حتیٰ کہ 9 ماہ بعد ماورا نے انتہائی خوبصورت بیٹے کو جنم دیا تھا، بلال خان۔ دیکھتے ہی دیکھتے سال کا ہو گیا تھا۔ ماورا گل نے کسی نہ کسی طرح خود کو سنبھال ہی لیا تھا۔ سردیوں کے یکبستہ دن تھے جب وہ داجی سکندر لالا اور اماں جان کے ساتھ بلال کے چیک اپ کے لیے شہر جا رہے تھے کہ ایک روڈ پر کار موڑتے ہوئے انتہائی تیزی سے ایک گاڑی نے ان کا راستہ روک لیا تھا۔ حادثہ بھی ہو سکتا تھا اگر گاڑی اچانک سے سامنے آتی، لیکن گاڑی کو ڈرائیور نے انتہائی سوچی سمجھی اسکیم کے تحت سامنے لا کر ان کا راستہ روکا تھا۔ ماورا، میری بچی، نیچے ہو جا۔ اماں جان نے اس کا سر نیچے کر دیا تھا، حتیٰ کہ ننھا بلال نیند میں ہی کسمسانے لگا تھا۔ کار کا دروازہ کھول کر 2 نقاب پوش باہر آئے تھے۔ ایک نے داجی پر بندوق تان لی تھی اور دوسرے نے ان کی جانب کا دروازہ کھول دیا تھا اور اپنا نقاب اتار دیا تھا۔ کتنی حسرت تھی مجھے اس چہرے کو دیکھنے کی، لیکن اب جی چاہتا ہے ایسا کروں کہ یہ چہرہ مسخ ہو جائے، خوشیاں حرام کر دوں اس چہرے پر۔ وہ انتہائی صفاقی اور بے رحمی سے ماورا گل کے چہرے کی جانب دیکھ رہا تھا۔ وہ دھندلائی ہوئی آنکھوں سے اس کے چہرے پر بکھرے رونت اور لاتعلقی اور غصے کے بادل دیکھ رہی تھی، جس نے اس کا چہرہ کرخت کر دیا تھا۔ میں نے کہا تھا نا تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ تمہیں کتنے پیغام بھجوائے تھے میں نے؟ تمہاری بھابھی کو، ماں کو فون کر کر کے منتیں کی کہ ہماری زندگیاں برباد نہ کریں۔ میں سب بھول جاؤں گا، ماورا کو یہاں سے لے کر چلا جاؤں گا، لیکن تم نے یہ کہہ کر منہ موڑ لیا کہ تم میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ لیکن اب تم رہ نہیں سکو گی، میرے لیے نہیں بلکہ اپنی اولاد کے لیے تڑپو گی، اس طرح جس طرح میں تڑپا ہوں۔ رو گی لیکن تمہاری فریاد کوئی نہیں سنے گا، جس طرح میری فریاد کسی نے نہیں سنی۔ وہ لفظ لفظ شعلہ اگل رہا تھا، اس کے دل کو چھلنی کر رہا تھا۔ اور آج کے دن ماورا پر کیا کیا باتیں تھیں جو منکشف ہو رہی تھیں، جو کہ بھابھی اور اماں جان نے دانستن اس سے چھپائی تھیں۔ میں نے کچھ نہیں کیا بہرام، مجھے کسی نے کوئی پیغام نہیں دیا، تمہاری کوئی اطلاع نہیں ملی تھی مجھے تو میں خود حیران تھی کہ تم نے مجھ سے رابطہ کیوں نہیں کیا۔ وہ اٹک اٹک کر بولی تھی۔ ماورا، دھوکہ دینا تمہارے خاندان کے لوگوں کا وتیرہ ہے، تم کیسے مختلف ہو سکتی ہو ان سے؟ اس نے آگے بڑھ کر بلال کو اس سے کھینچنا چاہا، لیکن ماورا نے چلا کر سرت سے اس کو پیچھے کر دیا تھا۔ بہرام خان، تم ایسا نہیں کر سکتے، سکندر لالا دھاڑے تھے۔ تم چپ رہو سکندر، میں چاہوں تو یہیں اپنے بھائی کے قاتل کو مار سکتا ہوں، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا۔
نہیں بہرام، میں بلال کے بغیر مر جاؤں گی، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ بہرام پلیز، وہ زارو قطار رو رہی تھی، جبکہ بہرام پرسکون لہجے میں بولا تھا، میں یہی چاہتا ہوں کہ تم مر جاؤ ماورا، جیسے میں مرا ہوں، وہ صفاقی سے کہہ رہا تھا۔ اس نے جھپٹنے کے سے انداز میں بلال کو کھینچا تھا۔ اماں جان اور بھابھی نے چھڑانے کی صحیح کی تھی لیکن بے سود، وہ ایک بپھرے ہوئے انسان کی منتشر قوتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی، حتیٰ کہ وہ بلال کو لے کر چلا گیا تھا۔ کہاں؟ کسی کو بھی نہیں پتا چلا تھا، نہ ہی کسی نے معلوم کرنے کی کوشش کی تھی، کیونکہ بہرحال اس خاندان پر قتل کا قرض موجود تھا، اور میں تب سے اب تک اس کو تلاش کرتی ہوں۔ ہر جگہ، ہر مقام پر وہ اس کو دیکھنے لگی تھی۔ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے تر تھیں۔ مہران نے انتہائی ہمدردی سے ان کی جانب دیکھا تھا کہ اس سفر میں اذیت اور وحشت کے پل صراط طے کر کے بھی وہ نامراد اور ناکام رہی تھیں۔ گھر کا ہر فرد ان کو سائیکو کہتا تھا، کسی نے اس سائیکو پن کے پیچھے اصل بی بی گل کو جاننے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ ناول ابھی جاری ہے، بہت جلد ملتے ہیں ناول کی لاسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔